बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदेद। गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं सदफ अब्दुल जब्बार, मेरे साथ अशफाक इसाक सत्ती। और आज का दिन इंतहाई अहम दिन है। आज है 25 दिसंबर का दिन, और 25 दिसंबर का दिन हम मनाते हैं हमारे कायद बाबा कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की आज यौम पैदाइश का दिन है, और 148वां यौम पैदाइश मनाया जा रहा है। और उनकी शख्सियत के हवाले से हम बात कहें, आज इस मुल्क में हम आज़ाद हैं, सांस ले रहे हैं, आज़ादी को एंजॉय कर रहे हैं, और एक भरपूर नेशन के तौर पर दुनिया के नक्शे पर उभरे वो एक शख्स, ज़ाहिर है उनके साथ पूरी उनकी टीम भी थी, वो एक शख्स जिसकी अनथक मेहनत उसके पीछे है। But he was the one who led them all. He was the one जिन्होंने हमें मौका दिया कि हम ख्वाब देख सकें आज़ादी का, दो मुख्तलिफ रियासतों का, ये बताना कि दो मुख्तलिफ कौमें बसती हैं जिनके नज़रियात मुख्तलिफ हैं और वो एक साथ एक जगह सेटल नहीं हो सकते। इसलिए मुसलमानों को उनकी मर्ज़ी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने के लिए एक अलग खित्ता चाहिए। उसके अंदर ज़ाहिर है कि सर सैयद अहमद ख़ान से लेके अल्लामा मोहम्मद इकबाल तक की अनथक मेहनत और शायर मशरिक़ का जो किरदार था वो अपनी जगह, बाकी लोगों की सरदार अब्दुल रब निश्तर लें या जो भी मतलब जो लोग उस वक्त क़याम पाकिस्तान की तहरीक में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के साथ रहे, और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ने जिस तरीके से पाकिस्तान की बुनियाद रखी, पहले 23 मार्च का ओकेजन हो, वो टाइम जब एक तो वो लॉयर भी थे और बड़े ज़बरदस्त लॉयर थे, हिंदू मुस्लिम कम्युनिटी दोनों को रिप्रेजेंट करते थे, और पहले वो कांग्रेस के प्लेटफॉर्म से उन्होंने अंग्रेज़ों से आज़ादी के लिए जद्दोजहद की। जब अंग्रेज़ और मुसलमान और हिंदू मिलकर अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ जद्दोजहद कर रहे थे, तो उस ज़माने में अशफाक अगर आप लीडरशिप देखें, इवन फ्रॉम इंडिया, गांधी, नेहरू, और यहाँ से आप देखें कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, सर सैयद अहमद ख़ान, मौलाना मोहम्मद अली जौहर, लियाकत अली ख़ान, तो ये वो लीडरशिप थी जिसने एक बड़ा कहते हैं ना अपहीवल टास्क था। वो अंग्रेज़ों से उस ज़माने में आज़ादी हासिल करना अपने आप में ये बड़ी एक जद्दोजहद थी। उसके बाद सोचना, ये बताना कि जी हमें एक अलग मुल्क चाहिए, बिकॉज हमारे नज़रियात आपसे नहीं मिलते। वैसे बिल्कुल आपने सही कहा कि पहले दो चीज़ें, यानी कि पहले अंग्रेज़ों को कहना कि जी आपका काम यहाँ पर ख़त्म हो गया, आप यहाँ से रुखसत हो जाएं, और उसके बाद वहाँ पर मौजूद जो लोग थे उनसे आज़ादी हासिल करना, और उसके अंदर भी अंग्रेज़ों को किरदार अदा करने के लिए कहना, क्योंकि उनके होते हुए ये मुमकिन हो सकता था, वरना बहुत मुश्किलात होती। लेकिन उसके अंदर भी आपको पता है कि जब ये पार्टीशन हो रही थी और जब तकसीम हो रही थी बाकायदा तौर पर, तो उसके अंदर भी पाकिस्तान के साथ क्या कुछ सलूक रवा रखा गया। फिर जो फ़ंड्स की तकसीम का मामला था उसके अंदर पाकिस्तान के साथ क्या सलूक रखा गया, असलहे की तकसीम, फ़ौज की तकसीम, आई मीन देयर आर सो मेनी थिंग्स जिसके अंदर, लेकिन बाबा कौम ने अपना किरदार भरपूर तरीके से अदा किया, और अपनी ख़राबी सेहत के बावजूद वो क़याम पाकिस्तान के मुतालबे पर अटल रहे। और आज वो वजह है, आज हमारे बहुत से मफादात हो सकते हैं हमारी सियासी क़यादत के, ज़ाहिर है कि अपनी पार्टीज़ को लेकर, लेकिन उनका मुतालबा पाकिस्तान का क़याम था, और इसी वजह से आज हम, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो उतना अरसा पाकिस्तान के बनने के बाद पाकिस्तान को दे नहीं सके, ज़िंदगी ने वफ़ा नहीं की, और 1948 में उनका इंतकाल हो गया। वरना तो बहुत कुछ बहुत तेज़ी से तब्दील हो सकता था, और हमारा जो पहला आइन है उसको बनने में ही बहुत टाइम लग गया। लेकिन बहरहाल आज जिस मुल्क में है हम सैल्यूट पेश करते हैं। मैं ये सोचता हूँ बचपन से उनकी काविशों को, मैं ये कह रहा हूँ बचपन से जब हम स्कूल वगैरह जाया करते थे, तो जब हम सुनते थे कि यूँ दी हमें आज़ादी के दुनिया हुई हैरान, कायद आज़म तेरा एहसान है एहसान, तो उस वक्त से सोचा करते थे कि आखिर इसका मकसद क्या है। लेकिन अब जैसे जैसे अंदाज़ा होता है, और उनकी पुरानी स्पीचेस अगर आप सुने, उनकी गुफ्तगू आप सुने, उनका पॉइज, उनका आर्टिकुलेट लहजा, तहम्मुल, कमाल, स्टेट्समैनशिप, उनकी जो तकरीर होती थी, वो ज़बरदस्त ओरेटर थे, ज़बरदस्त तकरीर करते थे, और वो अपने मुखालिफिन को अपनी कहते हैं ना जहानत से, अपनी मतानत से, दलाइल से कन्विंस करते थे, और उन जैसी लीडरशिप मैंने नहीं देखी हमारे मुल्क में। उन जैसी लीडरशिप मैंने नहीं देखी। उन जैसी लीडरशिप होती तो आज पाकिस्तान एक तरक्की याफ्ता मुल्क होता, जो कि नहीं है। और 1960-70s में पाकिस्तान देखिए और आज देखिए, तो हमें एक मुखलिस क़यादत की ज़रूरत है, और ख़ास तौर पर वो मुखलिस अवाम की भी ज़रूरत है, क्योंकि टाइम्स ऐसा होता है कि जैसी रूह वैसे फरिश्ते। अच्छा जी, अब क्या सिलसिला है कि आज हम देख रहे हैं कि इस सालगिरह के मौके पर मुल्क भर में खुसूसी तक़रीब का अहतमाम किया जा रहा है। मज़ार क़ायद पर गार्ड्स तब्दीली की पुरवकार तक़रीब, इसके साथ साथ पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकुल के चाको चौबंद दस्ते ने गार्ड्स के फ़राइज़ संभाल लिए हैं। अभी जब हम आपसे के साथ बैठे हैं तो इस वक्त ये सिलसिला हो चुका है। अच्छा, दिन भर
جو سیاسی قیادت ہے اس کی جانب سے مزار قائد پر حاضری کا سلسلہ جاری رہے گا. اس کے ساتھ ساتھ آج سڑکوں پر جب ہم نکلے تو صدف ٹریفک بھی معمول سے کم نظر آیا. اسکول وغیرہ کی تو ویسے ہی چھٹیاں ہیں, لیکن اس کے علاوہ بینکس, مالیاتی ادارے اور اس کے علاوہ عام تعطیل ہے. آپ شام ہونے دیں اور آپ دیکھیے گا کہ خاص طور پہ کراچی کی حد تک رات کو نہیں دیکھا آپ نے صدف, رات بھر جی کافی لوگ اس کو گہما گہمی کے طور پر منا رہے ہیں. اور آج کے دن کی مناسبت سے ظاہر ہے پبلک ایک ہالیڈے بھی ہے, لیکن 1876 کو کراچی میں پیدا ہوئے اور یہ ایک طویل ان کی جد و جہد رہی. اور کہتے ہیں نا, بنا کسی جنگ کے, بنا کسی لڑائی کے پاکستان جو حصول ہوا وہ اپنے آپ میں ایک بڑی کاوش تھی. تو ہم جو قائد اعظم کی جائے پیدائش ہے وہاں پر ہم آپ کو لیے چلتے ہیں. اور ظاہر ہے یہ اس وقت بڑی ایک چارمنگ پلیس ہوتی ہے, خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے جو اسٹوڈنٹ ہیں, جو سیکھنا چاہتے ہیں, جو جاننا چاہتے ہیں. اور اگر آپ نہیں گئے تو آپ ضرور جائیں. اور ایک نوسٹیلجک انوائرمنٹ کے ساتھ ساتھ آپ بہت کچھ وہاں سے انفارمیشن بھی لے کر واپس آئیں گے. اور آپ سوچتے ہیں کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں پر ہمارے قائد یہاں پر تھے, یہاں پر انہوں نے اپنا بچپن گزارا. تو عشرت خان ہمیں ذرا وہاں کی سیر کروا دی. یہ ہے پیلے پتھروں والی وہ عمارت جو 125 گز پر مشتمل ہے اور 164 برس پرانی ہے. بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی جائے پیدائش ہے. اس عمارت کو کس طرح محفوظ کیا گیا ہے, آئیے وزیر مینشن کے اندر چل کر معلوم کرتے ہیں. وزیر مینشن کے داخلی دروازے سے داخل ہوتے ہی پہلے لائبریری آتی ہے, جہاں رکھی تاریخی کتابیں تقریباً 150 سال پرانی ہیں. جب آپ پہلی منزل پر پہنچیں گے تو یہاں آپ کو قائد اعظم محمد علی جناح کے زیر استعمال تمام فرنیچر, قانون کی کتابوں کے ساتھ ساتھ وہ نایاب کرسی جس پر قائد اعظم محمد علی جناح بیٹھ کر کیبنٹ کی صدارت کیا کرتے تھے, وہ کرسی بھی آپ کو یہیں ملی. 3 کمروں پر مشتمل پہلی منزل پر 164 برس پرانا فرنیچر, تصاویر اور قانون کی کتابیں اسی ترتیب سے رکھی گئی ہیں جو قائد کے دور میں تھی. یہاں ایک کمرہ ایسا بھی ہے جہاں قائد اعظم محمد علی جناح کی پیدائش ہوئی. یہ ہے وزیر مینشن کی دوسری منزل, جہاں قائد اعظم محمد علی جناح کی روزمرہ استعمال کی تمام اشیاء کو بڑی ہی نفاست کے ساتھ رکھا گیا ہے. دوسری منزل پر ایک ہال ہے جسے میوزیم کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے. اس میوزیم میں 106 سال پرانا رتی جناح کے جہیز کا فرنیچر, قائد اعظم کا اسکول بیگ, پیرس سے تیار کردہ ملبوسات, کچھوے کی ہڈی کا بنا چشمہ, ریڈیو, قرآن پاک, گاؤن, چھڑی, تمباکو نوشی کے لیے استعمال ہونے والا پائپ اور دیگر کئی اشیاء میوزیم کی زینت بنی ہے. قائد اعظم محمد علی جناح جو بھی لباس پہنتے تھے شلوار قمیض کا, اس پہ MAJ لکھتے تھے. اور بتاتا چلوں یہ تمام ان کے ڈریسز پیرس سے بن کر آتے ہیں. لکڑی سے بنا زینہ, عمارت کے در و دیوار یا پھر رکھی تمام اشیاء کئی دہائیوں پرانی ہے جنہیں خاص قسم کے کیمیکل سے محفوظ کیا گیا ہے. وزیر مینشن ویسے تو قائد کی جائے پیدائش ہے, لیکن ہمارے لیے ماضی کے دریچوں میں جھانکنے کا بہترین ذریعہ. کیمرامین مستنصر حسین کے ساتھ عشرت خان, ARY نیوز, کراچی. کیا زبردست یہ ایریا ہے. اور آپ کو کئی جگہوں پر آپ جب جائیں تو آپ کو قائد اعظم کے جوتے, ان کے استعمال میں رہنے والی چیزیں, ان کے سوٹس دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے, پلس کراکری ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا, کہ وہ کتنے نفیس انسان تھے اور ان کا ڈریسنگ سینس کتنا اچھا تھا. اور ویسے جو ارینجمنٹس ابھی بھی کس طریقے سے مینج کیا گیا ہے, صفائی ستھرائی کے کیا انتظامات ہیں, وہ تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں. جتنا ہو اتنا کم ہے ویسے. اچھا چلیں, اب جہاں تک ہم نے ان کی جو گھر تھا وزیر مینشن, اس کا آپ کو تھوڑا سا ہم نے جھلک دکھائی. اب ہم آپ کو بتاتے ہیں, مجھے پرسنلی جب بھی میں کہیں جاتی ہوں اور کسی ملک میں جا کر اگر آپ نے ان کی تاریخ دیکھنی ہے تو میوزیم ضرور جایا کریں. تو یہاں پر کراچی میں جی جو قائد اعظم کے زیر استعمال چیزیں رہیں وہ میوزیم میں موجود ہیں اور بڑی تاریخی اس کی ایک اہمیت ہے. تو یہاں پر ہمیں روحا فاطمہ اس حوالے سے ڈیٹیل بتا رہی ہیں. میرے عقب میں دکھ رہا یہ گھر بانی پاکستان کی رہائش گاہ ہے, جسے ماضی میں فلیگ اسٹاف ہاؤس اور حال میں قائد اعظم ہاؤس میوزیم کہا جاتا ہے. تو آئیے آج ایک نظر ڈالتے ہیں قائد کے گھر پر. گھر کا کل رقبہ 10,241 مربع ہے. قائد کے اس گھر میں کل 6 کمرے ہیں. 2 منزلہ اس گھر میں اسٹڈی روم, ڈرائنگ روم, ڈائننگ روم, لاؤنج اور 2 بیڈ روم ہیں, جن میں سے ایک محترمہ فاطمہ جناح اور دوسرا قائد کے زیر استعمال رہا. قائد اعظم ہاؤس میوزیم کے نگراں جاوید کا کہنا تھا کہ نئی نسل کا یہاں آنا بے حد ضروری ہے. یہاں آ کر انہیں تاریخ کا معلوم ہوتا ہے. اس کو ایک برٹش آرکیٹیکٹ نے ڈیزائن کیا تھا جس کا نام تھا موزس JH سوماک.
ٹھیک ہے. اور اس کا آرکیٹیکچر اسٹائل کہلاتا ہے کولونیل آرکیٹیکچر. یہ وہی فرنیچر ہے جو قائد اعظم کی رہائش تھی بمبے اور دہلی سے, وہاں سے ٹرانسفر کر کے یہاں رکھا گیا ہے اور اسی ترتیب کے ساتھ رکھا گیا ہے. قائد کی وفات کے بعد محترمہ فاطمہ جناح نے بھی اسی گھر میں قیام کیا اور اپنی انتخابی مہم بھی اسی گھر سے چلائی. بابائے قوم کی رہائش گاہ میں ان کی کتابیں اور بیرون ملک سے دیے گئے تحائف بھی موجود ہیں. آزاد ریاست کے خواب کو تعبیر میں بدل دیا میرے قائد نے. تو چلیں آج ان کے یوم پیدائش کے موقع پر ہم سب مل کر پھر سے ایک قوم بن جاتے ہیں. کیمرامین محمد عماد کے ساتھ روحا فاطمہ, ARY نیوز, کراچی. بھائی صدف یہ کمال کی جگہ ہے. Have you been there by the way? I wish I will. I was there. I mean like I went there for a report تقریباً آج سے 2 سال پہلے. It was such an amazing experience. اور آپ بڑا وہ چیزوں کو دیکھنا اپنے پاس سے. پھر باہر کی سائڈ پہ ان کے استعمال کی جو گاڑیاں تھیں, وہ گاڑیاں تو آج سڑکوں پہ چلیں تو پتہ نہیں ان کا فیول کیسے مینیج ہو, لیکن یہ ہے کہ 3-3, 4-4, 5-5 ہزار cc کی گاڑیاں پلس جو کچن کا سسٹم تھا, everything was amazing over there. بچوں کو لازمی طور پر لے کے جانا چاہیے تاکہ آپ کو بہت کچھ تاریخ کے بارے میں معلومات حاصل ہو. لیکن قائد اعظم کی شخصیت, انہوں نے جو پاکستان کے لیے کردار ادا کیا, اور ہم اور ہمارے جو موجودہ ماڈرن لیڈرشپ ہے وہ ان سے کیا سیکھ سکتی ہے, اسی سارے پہلو پر ہم بات کرتے ہیں. ہاں, ہمارے ساتھ موجود ہیں گفتگو کے لیے پرنسپل گورنمنٹ کالج آف کامرس اینڈ اکنامکس کراچی, پروفیسر, کراچی سے تعلق ہے, پروفیسر ہیں پاکستان اسٹڈیز, منصور علی شاہانی صاحب. السلام علیکم. کیسے ہیں سر؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہے الحمدللہ. بھائی بہت زبردست ماشاءاللہ سے موقع ہے جس پر ہم نے آپ کو دعوت دی انوائٹ کیا. اور میں اور صدف یہی ڈسکشن کر رہے تھے کہ یہ ایک ایسا قائد اعظم کا سبجیکٹ ایسا ہے کہ ہر بچے کو اس بابت علم ہونا چاہیے. ان کو جتنا ایجوکیٹ کیا جائے اور ان کو جتنا دکھایا جائے وہ کم ہے, کیونکہ اسی سے انسان پھر سیکھتا ہے. آپ نے جتنا پڑھا, ان کو جتنا جانا, جتنا سمجھا, کسی حد تک آپ کی خوش لباسی سے اندازہ ہو رہا ہے کہ آپ متاثر ہیں ان سے. مزید کیا آپ کہیں گے؟ سب سے پہلے تو میں شکر گزار ہوں ARY مینجمنٹ کا, جنہوں نے مجھے دعوت دی ٹو اسپیک سم تھنگ آن دی لائف آف قائد اعظم محمد علی جناح. تو نو ڈاؤٹ قائد اعظم بینگ فاؤنڈنگ فادر آف دس نیشن, انہوں نے ایک بہت رول پلے کیا اور وہ رول ماڈل ہیں ہم سب کے لیے, بچوں کے لیے, پیرنٹس کے لیے, سوسائٹی کے لیے. اور آج اسی کا جو ہے وہ 148th برتھ ڈے سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے تھرو آؤٹ دی کنٹری. اور اس کے لیے میں میسیج یہی دوں گا بچوں کو کہ قائد اعظم کی جو ایک آئیڈیل شخصیت تھی, ایک کیریزمیٹک شخصیت تھی, ایک ڈائنامک شخصیت تھی, اور جتنا انہوں نے ہارڈ ورک کیا اسی پیٹرن پہ جو ہے نا اس نیو جنریشن کو بھی چلنا چاہیے ٹو گیٹ ریڈ آف آل دی پولیٹیکل اینڈ اکنامک کرائسز ان پاکستان. لیکن اٹ وازنٹ جسٹ دا ہارڈ ورک, اٹ واز بیسیکلی اے اسمارٹ ورک, جہاں پر انہوں نے صدف نے اس پہ ہائی لائٹ کیا تھا کہ کس طریقے سے ایک تو انگریزوں سے چھٹکارا پانا, پھر وہاں پر رہتے ہوئے یہ سمجھنا کہ یہاں پر بھی ہمارا گزارا ممکن نہیں ہے. کیونکہ اس ٹائم کی جو لیڈرشپ ہے ان کا ایک ہی گول تھا, انگریزوں سے آزادی. گاندھی, نہرو, ان کی ہم بات کریں, اور آپ کانگریس کا حصہ بھی رہے قائد اعظم, ان سے اپنے آپ کو ایسے جدا کرنا, لیکن اس میں دشمنیاں نہیں ہوئی, تعلق برقرار رہا, دوستانہ ماحول میں دوستانہ, کنونس کیا اپنی لاجک سے. لائر تو تھے وہ بڑے زبردست. تو اس پہ اچھا, اسی کے لیے تھوڑا میں ہسٹوریکل پرسپیکٹیو پہ تھوڑی بات کروں گا کہ قائد اعظم محمد علی جناح جو ہے وہ ایک وکیل بھی تھے اور سیاستدان بھی تھے. تو شروعاتی جو قائد اعظم محمد علی جناح کی سیاسی لائف ہے وہ ایک تھی مطلب ایز اے انڈین نیشنلسٹ. جو انڈین نیشنلزم کا کانسیپٹ تھا انڈیا میں کہ انڈیا کے اندر رہتے ہوئے مسلمانوں کی خدمت کرنا. تو اسی سلسلے میں آل انڈیا نیشنل کانگریس بھی بنی 1885 میں, ایلن آکٹاوین ہیوم نے بنائی, اور قائد اعظم محمد علی جناح نے 1905 میں کانگریس کو جوائن بھی کیا تھا. اور اس وقت کے ایک 2 بڑے پرامیننٹ لیڈر تھے جن سے قائد اعظم محمد علی جناح انسپائر تھے. ایک کا نام تھا گوکھلے اور دوسرے کا نام تھا دادا بھائی نوروجے. بوتھ ور انڈین نیشنلسٹ لیڈر, اینڈ قائد اعظم محمد علی جناح ان سے ہائیلی امپریس تھے اور وہ انڈیا کی ترقی کی بات کرتے تھے. تو قائد اعظم محمد علی جناح نے پہلے کانگریس کو جوائن کیا. ان کا مین موٹیو یہی تھا ٹو سرو دی انڈین مسلمز ود ان انڈیا, اور انڈیا ایک یونائٹیڈ کنٹری رہے. اور یونائٹیڈ کنٹری کے لیے انہوں نے شروعاتی جو ان کی سیاسی ایک
मतलब स्ट्रगल थी वो यूनाइटेड इंडिया के लिए थी, क्योंकि जो उनकी एक टीम थी या जो उनकी इंस्पिरेशन थी, इवन जो गोखले के लिए तो वो भी ये कहते थे कि इफ़ गोखले इज डार्क देन आई एम डार्कर, इतने इंस्पायर थे उनसे। और मुस्लिम गोखले कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को कहा जाता था। ऑनवर्ड जब हम आगे देखते हैं, कुछ सियासी इवेंट होते हैं, जैसे पार्टीशन ऑफ बंगाल होता है, या टू नेशन थ्योरी का कॉन्सेप्ट है, या वंदे मातरम का है, या उसके बाद शिमला डेपुटेशन का है, तो यहाँ कुछ कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की लाइफ में एक चेंज आता है, क्योंकि रियलाइजेशन होती है। और कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की जो लाइफ है उसी को 3 हिस्सों में हम डिवाइड करते हैं। एक तो वो था जो उनकी एक अटैचमेंट थी विद द कांग्रेस, दूसरा वो फेज है जो उनके मतलब एंटी कांग्रेस जो है इंस्टांस था, विद सर्कमस्टांसेस ने उनको जो है एक कंपेल किया कि टू चेंज हिज पॉलिटिकल आइडियोलॉजी। तो शुरुआती दौर में तो वो कांग्रेस के साथ थे, फिर वो एंटी कांग्रेस उनका इंस्टांस था, और बाद में जो है वो ही वाज वर्किंग ओनली फॉर दी वेलफेयर ऑफ द मुस्लिम्स इवन आउटसाइड द इंडिया। तो ये उनका है कि 1905 में कांग्रेस को ज्वाइन करते हैं, फिर 1906 में दिसंबर में ढाका में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग जो है वो फॉर्म होती है। उसके बाद 1913 में ऑन द एडवाइस ऑफ सैयद वजीर हुसैन हु वाज द जनरल सेक्रेटरी ऑफ ऑल इंडिया मुस्लिम लीग, एक्सक्यूज मी, ही ज्वाइंड ऑल इंडिया मुस्लिम लीग इन 1913। तो उसके बाद ऑनवर्ड 1916 में एक सिग्निफिकेंट इवेंट आता है। यहाँ पर अब जिन्ना साहब कांग्रेस के भी मेंबर हैं, जिन्ना साहब मुस्लिम लीग के भी मेंबर हैं, एंड ही वाज वर्किंग फॉर द वेलफेयर ऑफ द इंडिया। तो एक लखनऊ पैक्ट आता है 1916 में, जिसमें जो है मुस्लिम लीग एंड कांग्रेस ने ये फर्स्ट एंड लास्ट, इट वाज द फर्स्ट एंड लास्ट एग्रीमेंट बिटवीन द मुस्लिम्स एंड हिंदूज ऑन द पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म। तो उसमें जिन्ना साहब का एक क्रूशियल रोल था, और जिन्ना साहब के लिए तो ये कहा जाता था कि ही वाज एम्बेसडर ऑफ हिंदू मुस्लिम यूनिटी आफ्टर द लखनऊ पैक्ट। फिर 1920 में कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना कांग्रेस से रिज़ाइन करते हैं, कांग्रेस की सियासत से रिज़ाइन करते हैं, और उसका मेन मतलब एक कंटेंशन ये था जो मैंने आपको कहा कि लॉ और पॉलिटिक्स जो है कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की एक स्पेशलाइज्ड एरियाज थी। तो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट जब खिलाफत मूवमेंट चली और नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट जब गांधी जी ने लॉन्च की, तो जिन्हा ने जो है वो ही अपोज द नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, बिकॉज दैट नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट जो थी उसका बेसिक मकसद ये था कि ये जो ब्रिटिश के स्कूल्स हैं इनसे बाइकाट करें, गवर्नमेंट दफ्तरों से बाइकाट करें। तो जिन्ना वाज ऑफ द व्यू दैट आई एम कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट, आई एम कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट, और कोई भी ऐसी मूवमेंट जो एक एंटी स्टेट हो या जिसमें लॉ एंड ऑर्डर हाथ में लिया जाए उसका मैं हिस्सा नहीं बनूंगा। एंड ही अल्टीमेटली रिजाइंड फ्रॉम द कांग्रेस एंड ऑनवर्ड ही कंटिन्यूड ओनली एज अ द लीडर ऑफ द ऑल इंडिया मुस्लिम लीग। अच्छा, अब ज़रा ज़ाहिर है ये तो पूरी उनकी ज़िंदगी पे किताबें भी बड़ी लिखी गई हैं, आज की लीडरशिप उनसे क्या सीख सकती है? आज की लीडरशिप को सीखने के लिए सबसे सिंपल जो है ना, कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की स्पीच है। स्पीच जो 1947 में 11 अगस्त 1947 में जो कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली, जो उसी का प्रेसिडेंट भी था जिन्ना साहब और गवर्नर जनरल भी थे पाकिस्तान के पहले, तो जो मेंबर्स को स्पीच दी थी 11 अगस्त 1947 की, उसी को रीड करना चाहिए हमारी यूथ को भी, हमारी ब्यूरोक्रेसी को भी, हमारी जो सिविलियन लीडरशिप है उसी को भी। उसमें जिन्ना साहब ने पूरा विजन अपना जो है ना डिफाइन किया हुआ है स्टेट का। उसमें उन्होंने फॉर एग्जांपल जैसे ये कहा है ऑफिसरों के लिए, ब्यूरोक्रेसी के लिए ये कहा है कि भाई ये जो सिविल सर्वेंट्स हैं, दे आर एक्चुअली द सर्वेंट ऑफ द पब्लिक एंड दे हैव टू सर्व द पब्लिक, दे आर नॉट द मास्टर्स, दे आर सर्वेंट्स। मैं एक चीज़ इसमें कहना चाहूँगा सर कि यहाँ पर जो तरीक़ेकार है जो समझाने का, सिखाने का, डू यू थिंक वी कैन मेक इट समहाउ इंटरेस्टिंग फॉर द चिल्ड्रन? आई मीन इन द सेंस, मैं एक मिसाल देता हूँ, पड़ोसी मुल्क की मिसाल देता हूँ। वो ऐसी अपनी सॉफ्ट इमेज, सॉफ्ट पावर के ज़रिए मूवीज़ ऐसी बनाते हैं या ड्रामाज ऐसे बनाते हैं कि हर किसी को पता है कि जी बापू कौन है, गांधी जी का रोल क्या था। हमें यहाँ पर नोटों पर हमने तस्वीर लगा दी है कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की, लेकिन उनको हम पढ़ाते ऐसे ड्राई अंदाज में है कि तलबा का इंटरेस्ट उस तरह से नहीं बन पाता। आपने हवाले दिए लखनऊ पैक्ट, इस तरह के इंसिडेंट जो है, इस तरह के वाकयात जो कि कल्मिनेटिंग पॉइंट इंटरेस्टिंग बना के इनको अगर पेश किया नहीं बच्चों को देखें,
बच्चों को या एज अ सोसाइटी हमें सबसे पहले तो जो है ना जिन्ना साहब को स्टडी करने के लिए कुछ उनके ऊपर आसान सी किताबें भी लिखी हुई हैं। जैसे फातिमा जिन्ना ने अपने भाई के लिए लाजमी, जो बहन अपने भाई के लिए जितना जानती है वो कोई आउटसाइडर तो नहीं जान सकता, तो उन्होंने एक किताब लिखी है माई ब्रदर, उसमें उन्होंने पूरी बायोग्राफी दी है जिन्ना का, बचपन से लेके जो भी उनकी एक स्ट्रगल जो साथ था उनका। उससे अगर हमारा यंग जनरेशन पढ़ेगा तो लाजमी है उसी को पता चलेगा हुआ जिन्ना। यंग जनरेशन पढ़े वो एक अलग चीज़ है, लेकिन हमने एज लाइक मीडियम की हम बात कर रहे हैं, आर्ट के मीडियम के तौर पे हमने कोई इस पे डॉक्यूमेंट्री, कोई फिल्म, कोई ड्रामा, आई थिंक ये ज्यादा इसका इम्पैक्ट बड़ा डिफरेंट इंटरेस्ट डेवलप हो, ये जो इंटरेस्टिंगली देख सकते हैं। डॉक्यूमेंट्रीज भी हैं और मूवीज भी हैं, जैसे जिन्ना के ऊपर एक मूवी भी बनी है, उससे जो है ना थोड़ा बच्चों को समझने में आसानी होती है। उसके ऊपर काम बहुत कम हुआ है, जिसपे ज़्यादा होने की ज़रूरत है, ताकि ड्रामाटाइज करके जो है वो पूरी हिस्ट्री जो है बच्चों के सामने या यूथ के सामने प्रेजेंट की जाए आसान, कि जिन्ना का विजन क्या था। अडेप्ट करना चाहिए जो अब मौजूदा लैंग्वेज है, जो मौजूदा कल्चर है उस लिहाज से। और अब तो बहुत कुछ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म भी आ गया है जिसपे बहुत छोटी छोटी वीडियोस और रील्स, छोटी छोटी वीडियोस में किसी में एक नकात बयान कर दिए, किसी में उनकी शख्सियत पे बात कर दी, किसी में ऑनेस्टी पे बात कर दी। जी बाय द वे मैं तो आई एम अ प्रोफेसर ऑफ पाकिस्तान स्टडीज एंड आई टीच इन डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस, तो मैं तो सर्च भी करता रहता हूँ क्योंकि मुझे अपने लिए भी, आई एम दी स्टूडेंट ना, आई एम नॉट दी प्रोफेसर, स्टूडेंट हूँ मैं अभी भी, तो उसमें मैं देखता हूँ कि बच्चों ने या जो है कई यूट्यूब पे जो है ना उनके वीडियोस डिफरेंट पर्सपेक्टिव पे, कल्चर पे या जो वजीर मेंशन पे या उनकी बर्थ डेट पे या बहुत सारे उसमें वो है भी, तो बच्चे इसी तरीके से ज्यादा जो है या यूथ इंटरेस्ट लेके सीख सकते हैं। थैंक यू सो मच प्रोफेसर साहब फॉर कमिंग हियर, और आपने ज़बरदस्त तरीके से हमारी मेमोरीज को ताज़ा किया, हमें जो कुछ हमने पढ़ा हुआ था उसको मज़ीद हमें याद करवाया। अच्छा, जहाँ हम कहते हैं ना आपको बहुत सारे वाक़यात और हालात बता रहे हैं क्या थे, कायदे आज़म की जो यौम पैदाइश है उस हवाले से हम उनकी जो रिहाइशगाह है उसका भी हमने जिक्र किया, लेकिन जो उनके आखिरी आयाम थे ज़िंदगी के, वहाँ जो जिस जगह उन्होंने क़याम किया वो कहलाती है ज़ियारत रेजिडेंसी, और वहाँ पर भी हम देखते हैं कि लोग बड़ी तादाद में जाते हैं, शहरी जाते हैं, विज़िट करते हैं। कोयटा में ये वाक़े है, कोयटा से आई थिंक थोड़ा दूर ये वाक़े दरमियान में इसको ज़ियारत के मुकाम पे दरमियान में इसको नुकसान भी पहुँचा था, फिर इसको दोबारा खूबसूरत तरीके से बनाया गया। तो अजीज़ुर रहमान काकड़ ने कायदे आज़म रेजिडेंसी के बारे में एक रिपोर्ट तैयार की है, देखिए। इस वक्त मैं मौजूद हूँ बलूचिस्तान के सियाती मकाम ज़ियारत में, कायदे आज़म रेजिडेंसी के बाहर, जहाँ पर बाबा कौम कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अपनी ज़िंदगी के आखिरी अयाम गुजारे। आइए आपको इस रेजिडेंसी की सैर करवाते हैं। वालिदैन की जानिब से आराम करने के मशवरे पर बाबा कौम बलूचिस्तान की पुरफिजा और सर्द वादी ज़ियारत तशरीफ लाए। यहाँ उन्होंने मशरकी पहाड़ी के वस्त में बनी इस इमारत में क़याम किया। ये इमारत आज कौमी वर्से की हैसियत में मौजूद है। और बात रेजिडेंसी की जाए तो ये हमारे बानी बाबा कौम कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का वर्सा है। उन्होंने अपनी जिंदगी के ज्यादातर आयाम यहाँ पे गुजारे, खास करके जिंदगी के आखिरी आयाम। मुल्क के गर्म इलाकों के शहरी सियाहत के लिए पहली फुर्सत में ज़ियारत पहुँचते हैं, जहाँ उन्हें न सिर्फ मौसम की वाज़ह तब्दीली का एहसास मिलता है, बल्कि वो कायदे आज़म रेजिडेंसी का मुआयना करके हिब्बुल वतनी की प्यास भी बुझाते हैं। माशाल्लाह यहाँ की खूबसूरती का क्या कहना है, बच्चे आपके सामने काफ़ी लुत्फ़अंदोज़ हैं। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अपनी ज़िंदगी के आखिरी अय्याम यहाँ पे ज़ियारत पे गुजारे, और इसी के हवाले से हमारे साथ एक आखिरी निशानी रह गई है जो कायदे आज़म रेजिडेंसी की तरह है, और ये बहुत ज़ियारत की एक फेमस टूरिस्ट साइट है। कायदे आज़म के यौम पैदाइश के मौका पर ज़ियारत रेजिडेंसी में शहरियों की आमद का सिलसिला साल भर की निस्बत बहुत ज़्यादा हो जाता है। कायदे आज़म रेजिडेंसी ज़ियारत की वसूल में बेहतरीन और तारीखी इजाफा करती है। कैमरामैन शहीर लोधी के साथ अज़ीज़ुर रहमान काकड़, ARY न्यूज़, ज़ियारत। अच्छा जी, अब कभी हम जब बात करते हैं अल्लामा इकबाल की, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की, तो इनका इंटरेक्शन भी बहुत रहा उस ज़माने की लीडरशिप से भी, और एक्सपोजर बहुत अच्छा रहा, एक्सपोजर भी अच्छा था। और आज भी हम देखते हैं कि जो दुनिया भर में, ख़ास तौर पे पाकिस्तान में जो तैनात होते हैं सफ़ीर बैरून मुल्क से आए हुए, वो बड़े मद्दा हम देखते हैं कि वो हैं ना सिर्फ अल्लामा इकबाल के, कायदे आज़म के, और उनके बारे में बहुत कुछ जानना भी चाहते हैं। तो आज खास तौर पे भाई हम तस्करा कर रहे हैं एक ऐसी शख्सियत का, जर्मन कौंसिल जनरल का, कि वो हमेशा कुछ नया करने की कोशिश करते हैं, और ख़ास तौर पर कायदे आज़म से अपनी मोहब्बत का इजहार करते हैं। भले वो 14 अगस्त हो, यानी कि पाकिस्तान के क़याम की सालगिरह का दिन हो, तब भी वो वहाँ पर जाके मज़ार कायद पे पहुँचते हैं। और आज भी कौंसिल जनरल डॉक्टर रुडिगर लुट्ज़ ने कहा कि कायदे आज़म ने
عظیم تاریخ رقم کی قیام پاکستان کا جو انہوں نے تحفہ دیا پاکستانی عوام کو، اور مزید انہوں نے کیا کہا آپ کو دکھاتے ہیں صلاح الدین کی رپورٹ میں۔ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کا یوم پیدائش صرف پاکستانی ہی نہیں بلکہ جرمن کونسل جنرل بھی مناتے ہیں۔ بابا قوم کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے جرمن کونسل جنرل ڈاکٹر روڈیکر نے ہاتھوں میں بانی پاکستان محمد علی جناح کی کتاب کا مطالعہ کر کے منفرد انداز میں محبت کا اظہار کیا۔ We celebrate the birthday of Muhammad Ali Jinnah. Many books have been written about him. I have some of them here. Reading these books, one learns that this was a man who single-handedly created a country, a state, a nation. جرمن کونسل جنرل کہتے ہیں کہ ہمیں قائد اعظم کی سوچ کو آگے لے کر چلنا ہے اور یہ اصل حقیقت ہے۔ اس کے رہنما اصول پاکستان کی ترقی کی ضمانت ہیں۔ I meet so many people each and every day who work to try to make this vision a reality. And I simply can wish you all to continue in this direction, to make this vision a reality every day a little bit more. ڈاکٹر روڈیگر لوٹنس کا کہنا تھا کہ نوجوان نسل قائد اعظم کے بتائے ہوئے راستے پر چل کر کامیابیاں سمیٹ سکتے ہیں۔ کیمرہ مین مستنصر حسین کے ساتھ محمد صلاح الدین، ARY نیوز کراچی۔ اور یہاں وقت ہوا ہے ایک وقفے کا، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ بھائی آج کے دن کی ایک خصوصیت تو یہ ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح کی سالگرہ کا دن ہے، اور دوسری خصوصیت کیا ہے صدر؟ دوسری خصوصیت یہ ہے کہ آج ہماری مسیحی برادری ملک بھر میں اور دنیا بھر میں کرسمس کا دن سیلیبریٹ کر رہی ہے، تو جہاں جہاں ہمارے مسیحی بھائی بہن بستے ہیں ان کو آج کا دن بہت مبارک ہو۔ تو آج چھٹی بھی ہے اور دنیا بھر میں کرسمس کی تیاریاں بھی جاری ہیں، کیکس تیار ہوئے گئے، مجھے کرسمس ٹری لگتا ہے، گرجا گھروں میں خصوصی ارینجمنٹس کیے گئے ہیں، دعائیاں تقریب بھی ہو رہی ہیں۔ تو پھر یہ ہے کہ اٹلی کے شہر روم میں چڑیا گھر میں جانوروں کو خصوصی دعوت دی گئی۔ پوری دنیا میں سیلیبریشنز ہو رہی ہیں، اور خاص طور پر خواتین کے لیے بڑا اچھا اس موقع پر ہوتا ہے کہ نیو ایئر سے پہلے کرسمس کے آس پاس آف بھی ہوتی ہیں، پوری ایک ایو چلتی ہے، لائک جو 25 چلتا ہے پوری 25 سے لے کے 1 جن تک، اور اس میں ہم دیکھتے ہیں خاص طور پہ بڑی ایک سیلیبریشن ہوتی ہے، ایک دوسرے کو تحفے تحائف دیے جاتے ہیں، فیملیز مل بیٹھتی ہیں ساتھ، تو یہ بڑا اچھا ایک موقع ہوتا ہے، اور جگہ جگہ ہم شہر دیکھتے ہیں کہ بڑا سجایا جاتا ہے۔ ویٹیکن میں میرے خیال میں خصوصی ویٹیکن جو ہے جہاں وہاں پر خصوصی جو مین دعائیہ تقریب ہوتی ہے وہ ویٹیکن سٹی میں ہوتی ہے، اور پھر ساتھ میں لوگوں کو لیے بڑی سہولیات بھی دی جاتی ہیں اس موقع پر۔ اگر ہم سیلز کی بات کرتے ہیں نا اشفا، جب رمضان ہوتے ہیں ہمارے یہاں سیل لگتی ہے تو کس طریقے سے اس سیل میں لوٹا جاتا ہے، وہاں کی اگر آپ سیل دیکھیں وہاں پر حقیقی سیل وہاں پہ لگائی یعنی کہ حقیقی آزادی بھی وہاں پر اور حقیقی سیل بھی وہاں پر ہے، یعنی کہ وہاں پر لوٹا نہیں جاتا۔ یہاں پر کیا ہوتا ہے صدف، میں نے کتنی دفعہ دیکھا کہ 3000 روپے کی شرٹ کو 6000 روپے کے لکھ کے پھر آپ کو 50% آف دے رہے ہوتے ہیں، اور اتنا بھی نہیں ہوتا کہ دور پہ وہ 3000 کی جو دوسری شرٹ پڑی ہے اس کو ہٹا دیں۔ وہ سٹف ہوتا ہے جو سال سے بک نہیں رہے ہوتا، تو اس کے اندر بھی ہمارے یہاں یہ سیل ہے۔ تو جو جرمن کونسل جنرل جو ہے وہ ماشاءاللہ آپ یہ دیکھیے کہ یہاں پر بھی طرح کے روپ دھار رہے ہوتے ہیں، اور وہ سینٹا کلوز بھی بنے ہیں بھائی اس موقع پر۔ جی تو بہرحال تو خیر ہم صرف آپ کو بتا رہے ہیں کہ دنیا بھر میں اس حوالے سے کافی انجوائمنٹ چل رہی ہے۔ جی کنگریچولیشن جی۔ ہاں جی اچھا جی، اب ہم کہاں؟ اب ہم جی پاکستان کے ٹیلنٹ کی بات کرتے ہیں، اور آج کے دن اگر ہم اس ٹیلنٹ کی بات نہ کریں تو پھر کہتے ہیں نا کہ مزہ نہیں آئے گا، تو آپ کے اس مزے کو دوبالا کرتے ہیں۔ بلوچستان کے نوجوان تعلیمی میدان میں کافی زیادہ اپنا نام بنا رہے ہیں اور ملک کی ترقی کے لیے اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ گوادر سے تعلق رکھنے والی زینب سید بخش ایک ایسی اسٹوڈنٹ ہیں جنہوں نے مائننگ کمپنی کے انٹرنیشنل گریجویٹ ڈپلومنٹ پروگرام میں شمولیت حاصل کی، اور زینب نے عالمی سطح پر ریکارڈ اور تاریخ رقم کی ہے۔ زینب سول انجینئر ہیں، اپنے خاندان کی پہلی لڑکی ہیں جو اس عالمی معیار کے پروگرام کا حصہ بنی ہیں، یعنی اپنے علاقے سے ان کا اس طریقے سے آگے بڑھنا یہ بھی بڑی اچیومنٹ ہے، اور یہ کامیابی ظاہر کرتی ہے کہ جی آپ کی زندگی میں کوئی بھی مشکلات ہوں، اگر آپ کے اندر ول ہے، پیشن ہے، تو آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ بھائی اور ہمارا اس پروگرام کا ہم بارہا بتاتے ہیں کہ مقصد ہی یہی ہوتا ہے کہ ہم ایک گلدستہ بنا کے آپ کے سامنے پیش کریں، اور جو اس طریقے کا ٹیلنٹ ہے یا جو لوگ پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں ان کو لازمی طور پر ہائی لائٹ کیا جائے۔ تو اس پر بات کر لیتے ہیں۔ زینب سید بخش ہمارے باخبر سویرہ کی مہمان ہیں۔ زینب تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم۔ یہ بتائیے گا کہ یہ بہت اچھا اقدام ہے انٹرنیشنل گریجویٹ ڈیولپمنٹ پروگرام میں آپ کی شمولیت،
کیا آپ کے تاثرات کیا ہیں؟ ہاؤ آر یو فیلنگ؟ جی بالکل، تاثرات سے پہلے میں ذرا یہ انٹرنیشنل گریجویٹ ڈیولپمنٹ پروگرام جو ہے اس کا میں ایک چھوٹا سا بریف دینا چاہوں گی. جو یہ انٹرنیشنل گریجویٹ ڈیولپمنٹ پروگرام ریکارڈک مائننگ کمپنی جو کہ بیرک گولڈ کی لوکل سبسڈیری ہے، جی جی، یہ پروگرام بلوچستان کے لوکل نوجوانوں یا لوکل فریش گریجویٹس کے لیے ہے، منتخب کیا گیا ہے. اور جتنے بھی بلوچستان کے فریش گریجویٹس ہیں ان کو بیرک گولڈ کے انٹرنیشنل آپریشنل مائننگ میں ٹریننگ دی جاتی ہے اور وہ ان کے بعد واپس ریکارڈک میں آ کے سرو کریں گے. اور میرا جو ہے، مجھے بہت خوشی اور اعزاز کی بات ہے کیونکہ اس طرح کے پروگرامز اور اپورچونیٹیز پاکستان کے لیول میں دیکھا جائیں بہت ہی کم ہے، بلکہ ہے ہی نہیں اس طرح کے اپورچونیٹیز. تو زینب، آپ کو کیا کرنا چاہتی ہیں؟ اب آپ کیا کرنا چاہتی ہیں؟ اور آپ کی طرح اگر کوئی لڑکی یا کوئی نوجوان اس طرف آنا چاہے تو آپ ان کو کیا میسج دیں گی؟ جی بالکل، نوجوان اسپیشلی میں فیمیلز کو بھی یہ میسج دینا چاہتی ہوں، جیسے کہ میں خود پہلی مطلب اپنے خاندان کی انجینئر تھی، اور مائننگ سیکٹر میں بھی ایسا ہے کہ فیمیلز جو کہ ہمارے سراؤنڈنگ کے اتنے آگے نہیں آتے. تو میں یہ کہوں گی ان کو، اور اسپیشلی بلوچستان کے نوجوانوں کو، کہ یہ جو ریکارڈک پروجیکٹ ہے یہ بہت ہی اچھا اپورچونیٹی ہے ان کے لیے، اس کو ضرور اویل کریں. اور میں ایون ان کو یہ بھی انکریج کروں گی کہ مائننگ سیکٹر کے لیے بھی مطلب وہ دیکھ سکتے ہیں. اور تو زینب ایک چیز یہ بتائیے گا، جب آپ نے اس طرف آنا چاہا، گھر والوں کی طرف سے ظاہر ہے کچھ کہا گیا یا گھر والوں نے حوصلہ دیا؟ کیونکہ بیشتر جو اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ سم ٹائمز اپوزیشن گھر سے ہی آ جاتی ہے کہ بھائی تم کیا کرو گی اس فیلڈ میں جا کے، تم تو لڑکی ہو، تم وہ سبجیکٹ لو جہاں پہ لڑکیاں زیادہ تر جو سبجیکٹ لیتی ہیں. تو کیا آپ کو بھی اس طرح کے کچھ حالات کا سامنا کرنا پڑا؟ جی بالکل نہیں، الحمدللہ مجھے گھر والوں کی طرف سے ہمیشہ شروع سے ہی سپورٹ رہا ہے. میرے بابا ہمیشہ یہ کہتے تھے کہ جس چیز پہ آپ کا انٹرسٹ ہے آپ نے مطلب وہی چیز، یہ نہیں کہ کسی کے کہنے پہ یا کسی کے پوسٹ پہ آپ کہتے ہیں مجھے میڈیکل پڑھنا ہے، انجینئرنگ پڑھنا ہے. جس چیز میں مطلب آپ کو شوق ہے، آپ کا انٹرسٹ ہے، آپ مطلب اسی کو کنٹینیو کریں. تو گھر والوں کی طرف سے مجھے شروع سے ہی بہت سپورٹ رہا ہے. اور ہاں، سراؤنڈنگ سے وہ ہوتا ہے کبھی کبھی مطلب آپ کو مختلف سوالات اور اندیشوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن گھر والوں کی طرف سے مجھے شروع سے ہی پازیٹیو، اور انہوں نے بھی مجھے موٹیویٹ کیا کہ اچھا یہ کر لیں، آپ اپلائی کریں، آپ کر سکتی ہیں. گریٹ. اچھا، ریکارڈک کا ہم اکثر تذکرہ سنتے ہیں اور ہم یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں کئی جگہ پر ایسے مواقع موجود ہیں جہاں پر ایکسپلوریشن کرنی چاہیے، لیکن ہمارے پاس وہ ٹیکنالوجی بھی نہیں ہوتی اور وہ اسکل سیٹ بھی نہیں ہوتا، جس کی وجہ سے بیرونی کمپنیز کو ہم پاکستان بلاتے ہیں. تو یہ ایک بہت اچھا انیشیٹو ہے جس سے بلوچستان کے بچوں کو سیکھنے کا موقع مل رہا ہے. آپ کی لرننگ کتنی زیادہ ہوئی جب سے آپ نے یہ اس میں آپ کی شمولیت ہوئی، یا اس کے بارے میں مزید کتنی آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا اس پروجیکٹ میں شمولیت کے بعد؟ اس پروجیکٹ میں شمولیت اصل میں ہمارا یہ ہے کہ ہمارا جو ٹریننگ ہے وہ ہے انٹرنیشنلی. اوکے. اور اس میں مطلب ہماری جو مائننگ سے ریلیٹڈ ابھی تک ہمارا اس طرح کا ٹریننگ وہ مطلب باہر ہم لوگ انٹرنیشنلی جائیں گے پھر ہوگا، تو وہاں پہ مطلب ہمارے لیے وہ ہے. ابھی تک ایسا نہیں ہے، لیکن ہاں یہ ہے کہ آپ مطلب جو بیرک گولڈ کے آپریشنل مائن ہیں وہاں تو سیکھنے کو آپ کو بہت کچھ ملے گا. اوکے اوکے. تو اب آپ کے فیوچر پلانز کیا ہیں اس سے ہٹ کے زینب؟ آگے کیا کرنا چاہتی ہیں اس کے بعد، اس پروجیکٹ کے بعد؟ اس پروجیکٹ کے بعد فی الحال تو میرا یہ ہے کہ جو 18 مہینے کے بعد مجھے اس چیز سے خوشی ہوگی، کیونکہ مجھے ان 18 میں مطلب میری شمولیت ہے کہ مجھے اپنے لوگوں کے لیے اور اپنے ملک کے لیے کچھ کرنے کا موقع ملے گا ان فیوچر. اور مطلب جو اسکل اور ایکسپرٹیز میں بیرک گولڈ کے آپریشنل مائن سے سیکھ کے وہاں سے کچھ بن کے آؤں گی، تو سب سے پہلے یہ ہے کہ ریکارڈک پروجیکٹ کا جو سکسیز ہے اس سے پہلے میں ان میں اپنے مطلب اپنے پوٹینشیل کنٹریبیوٹ کر سکوں اور اپنے لوگوں کے لیے، اپنے ملک کے لیے کچھ کروں. سب سے پہلا تو میرا یہ ہے کہ
میں اپنے لوگوں کے لیے مطلب کچھ ایک اہم کردار بننا چاہتی ہوں. چلیں جی، وش یو دی بیسٹ زینب. آپ اسی طریقے سے مزید کامیابیاں حاصل کریں اور انشاءاللہ 18 مہینے بعد پھر آپ سے بات کریں گے انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ. اور زینب نے جو میسج دیا وہ یہ کہتی ہیں کہ جی جو آپ کرنا چاہتے ہیں, جس میں آپ کا دل ہے, جس میں آپ کا دل ہے, آپ کا انٹرسٹ ہے, آپ وہ کریں, یقیناً کامیابی آپ کے قدم چومے گی. اور ظاہر ہے گھر والوں کی سپورٹ بہت ضروری ہے. اور جب میں بچیوں کو اس طرح دیکھتی ہوں ہمیشہ وہ یہ بتاتی ہیں کہ میرے بابا نے مجھے بڑا سپورٹ کیا. تو دیٹس سو بیوٹیفل. گھر کے جو مرد ہیں وہ اس طرح لڑکیوں کو جب سپورٹ کرتے ہیں تو یقیناً اس گھر سے ہم ایسی ہی زینب کو دیکھتے ہیں. کامیاب خواتین کے پیچھے بھی مردوں کا ہاتھ ہوتا ہے, نو ڈاؤٹ, اس میں کوئی شک نہیں ہے. چلیں جی, اب کیا ہے صدف عبدالجبار ہمارے پاس. اچھا جی, تھوڑا سا ہم آپ کو بتا دیں کہ تھیراپی جو ہے وہ بڑا ضروری ہے اور آج کل کے اتنے سٹریسفل ماحول میں یہ بڑا ضروری ہے. لیکن جاپان میں تو باقاعدہ اس کا ایک فیسٹیول ہوتا ہے, وہاں پر یہ ایک ٹریڈیشن ہے لافٹر تھیراپی, لافٹر کے جی فیسٹیول ہوتے ہیں اور لوگ بے تحاشا کہہ لگاتے ہیں. یہ دیکھیں آپ, انوکھی وہاں پہ رسمیں رکھیں, اور ہنسنا جو ہے وہ کنٹیجیس بھی ہوتا ہے, کہتے ہیں اسمائل کنٹیجیس ہوتی ہے. 3 سے 4 1 منٹ آپ ہنسیں تو اگلا والا خام خام. آپ کسی کو مسکراتے ہوئے بھی دیکھیں تو آپ خود ہنسنا شروع ہو جائیں. لیکن یہ بڑے شریفانہ انداز میں ہنس رہے ہیں. میں تو کہتا ہوں ہم نے پورے محلے والوں کو ڈرا کے بھگا دینا. نہیں دیکھیں نا, انہوں نے مختلف روپ دھارے میں تاکہ ان کے گیٹ اپ سے بھی لوگوں کو تھوڑا محسوس ہو, ہنسی آئے, اور اس طرح کے جوکس بھی کریک کرتے ہیں جس سے لوگ محسوس. اچھا صدر, میں یہی بات کر رہا ہوتا ہے ایجوکیٹ کرنا. آج اس تھیراپی کی یہاں پر بات ہو رہی ہے, پڑوسی ملک میں اس پہ اتنا عرصہ پہلے ایک فلم بنی تھی لافٹر تھیراپی پہ, یو ریممبر؟ تو اس کے اندر پھر ہمیں اندازہ ہوا تھا کہ یہ بھی کوئی چیز ہے. یعنی کہ ان صاحب کو غصہ آتا تھا بہت زیادہ, تو وہ اس وقت لافٹر تھیراپی سے اس کو کنٹرول کرتے تھے اور ہنستے تھے. تو یو نو آپ وہ کہتے ہیں کہ فیک اٹ انٹل یو میک اٹ. جب آپ ہنسیں گے مسکرائیں گے تو آپ کے دماغ کو اس سے میسج جائے گا. ہم جو وائبس کی بات کرتے ہیں نا اشفاق, کسی کو دیکھ کے آپ کو کہتے ہیں نا, وہ شخص یا کوئی لڑکی جس سے بھی آپ کی دوستی ہو, آپ کے دوست ہوں, وہ اگر کولیگ ہوں, آپ انہیں دیکھیں تو سم ہاؤ آپ کہتے ہیں یار مجھے بہت لائیولی فیل ہوتا ہے, اتنی اچھی وائبز, اتنی اچھی انرجی. لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی انرجی ایسی ہوتی ہے, آپ جب بھی دیکھتے ہیں منہ بسورے نظر آتے ہیں. اس کی زندگی میں اتنے مسائل ہیں, مسائل کسی کی زندگی میں نہیں ہے, لیکن یو ہیو ٹو بی. لیکن ہم کریں لافٹر تھیراپی, ہاں ہاں ہاں, تھوڑی دیر میں ہمیں آ کے ریپلیس کر دیں گے. کون ریپلیس کر دے؟ فی الحال تو ابھی کوئی نہیں, فی الحال تو کوئی نہیں. یہ لافٹر تھیراپی ابھی اس وقت ہمارا قبضہ ہے. بریک کے بعد واپس آتے ہیں. زندگی رہی تو واپس آئیں گے بھائی. واہ, ویلکم بیک ونس اگین. چیمپئنز ٹرافی کا جتنا ہم نے تذکرہ اس سال سنا ہے, بالخصوص سال کے آخری چند ماہ میں, اتنا تو اس سے پہلے ورلڈ کپ کا کبھی ہم نے تذکرہ ورلڈ کپ سے پہلے نہیں سنا. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ کتنی کنفیوژن تھی, کہاں ہوگا, کیسے ہوگا, کیا جواب آئے گا. اور ایز یوزول انڈیا والوں نے منع کر دیا, اور آفیشیلی شروع میں منع بھی نہیں کیا, بعد میں کہہ رہے ہیں آپ کو تو پتہ ہونا چاہیے, ہم تو آپ کے یہاں آ کر کھیلتے بھی نہیں ہیں. اور ان کا میڈیا, او ہو جو چٹپٹی خبریں, ان کا میڈیا کہتے ہیں نا جلتی پہ آگ والا کام وہ کر رہا ہوتا ہے. بہرحال یہ خبریں اپنی جگہ, لیکن آئی سی سی نے چیمپئنز ٹرافی کا فائنلی شیڈیول جاری کر دیا ہے, اور ایونٹ کی میزبانی پاکستان کرے گا, لیکن ہائبرڈ ماڈل کے تحت ہو رہی ہے. تو اپنے بھارت کے جو میچ ہیں وہ اپنے میچ دبئی میں کھیلے گا, اور جو سب سے اہم میچ ہوتا ہے جسے کہتے ہیں نا ہائی وولٹیج ٹاکرا, یعنی پاکستان اور بھارت کا میچ, وہ کھیلا جائے گا 29 فروری کو, اور افتتاحی میچ کراچی میں ہوگا جو کہ پاکستان اور نیوزی لینڈ میں ہوگا. 23 فروری کو پاک بھارت ٹاکرا 23 کو ہوگا. اچھا, اس میں میں نے 29 فیب بنا دیا, 28 دن ہوتے ہیں. مطلب آپ نے لیپ ایئر بنا دیا, یعنی کہ آپ نے کہا بھارت نہیں چاہ رہا کہ مقابلہ ہو, میچ ہو ہی نہ, 4 سال بعد ہو, لیپ ایئر میں ہو گیا. سلپ آف ٹنگ میں میری خواہشات جو ہیں وہ سامنے آ گئی. او گاڈ, یہ آج شاید ہاشمی صاحب نمائندہ خصوصی برائے کھیل ہمارے ساتھ موجود ہے. شاید بھائی, ایک تو بھارت نہیں چاہ رہا تھا اور اب صدف بھی نہیں چاہ رہی ہے. 29 فیب کر دیا میں نے. کون سے سال کی؟ تو بتائیے ذرا, پہلے اس پہ میں جاؤں گا, آپ اظہار خیال. پھر 2028 میں ہوتا تھا. تو خیر, تو اب 23 فروری کو بھائی ہونے جا رہا ہے ٹاکرا. اچھا, یہ جب ایونٹ آیا, اب ہم اتنے پاکستانی شکی ہو گئے ہیں کہ میرے ذہن میں پہلا خیال آیا کہ اگر پاکستان فائنل میں پہنچا انشاءاللہ, اور بھارت فائنل میں پہنچا, تو پھر فائنل کیوں کر ہوگا. تو اس پر بھی آپ تھوڑے اپنے ارشادات فرمائیے گا پلیز. بہت ہی گمبھیر سی صورتحال ہے. اگر پاکستان انڈیا کا فائنل ہوتا ہے تو انڈین تو جتنے بھی لوگ ہیں تو آلریڈی دبئی کا ٹکٹ, دبئی کا ویزا سب کچھ کر کے رکھیں گے. پاکستانی فینس عجیب مخمسے کی صورت میں ہوں گے کہ ہم دبئی جائیں یا لاہور جائیں, پھر وہ پیسوں کا معاملہ, پری بکنگ, ویزا, ساری سب چیزیں ایک عجیب سا مذاق ہے. اور بہت سے لوگوں نے انٹرنیٹ پہ اس کا
मजाक भी किया है कि हमें 4 तारीख की रात को जब इंडिया अपना सेमीफाइनल खेल लेगा, अगर वो सेमीफाइनल में जाते हैं तो हमें पता चलेगा कि हमें कहाँ जाना है। अगर वो 4 को सेमीफाइनल खेलते हैं और 4 को हार जाते हैं तो फिर एकदम से सारी शिफ्ट हो जाएगी पूरी चैंपियंस ट्रॉफी। शायद साहब वो ये कह रहे हैं कि एक दिन रखा है तो क्या कुछ हमारे पाकिस्तानी शहरियों को हमें एकोमोडेट किया जाएगा? एक दिन इजाफी तो 19 मार्च के बाद का रखा है ना। अगर 19 मार्च को कहीं बारिश हो जाती है लाहौर में या दुबई में तो वो 20 मार्च को 9 मार्च रखा है, 10 मार्च को। शायद भाई एक और चीज भी है, खबर इससे हटके है लेकिन थोड़ा सा रिलेटेबल इस तरह से है कि अब बाकायदा तौर पर यह बता दिया गया है कि पाकिस्तान के वो शहरी जिनको दुबई जाना होगा, मुत्तहिदा अरब अमारात जाना होगा, उनके लिए पुलिस वेरिफिकेशन मैंडेटरी कर दी गई है। यानी कि अब ये यानी कि आपको वो पुलिस से वेरिफिकेशन, आपका रिकॉर्ड चेक होगा, फिर उसके बाद आपको वीज़ा इशू होगा। ये सिलसिला कर दिया गया है। तो इट वॉन्ट बी इजी अनलेस के गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान कोई खुसूसी फेवर दे पाकिस्तान। नकवी साहब इसमें कोई अहम रोल अगर प्ले करें तो बिल्कुल यही है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को चाहिए कि वो कोशिश करे कि जी तमाम फैंस को वीजा मिलना श्योरिटी होगी अगर उनके पास टिकट होगा। तो अगर फाइनल का टिकट होगा तो उनको वही फाइनल का जो टिकट है उसी को वीजा कंसीडर कर लें जैसे ओलंपिक्स में होता है। क्योंकि इसमें हमारा कसूर तो नहीं है ना, अगर वो नहीं आना चाह रहे तो बिल्कुल, या फिर पूरा पाकिस्तान मिल के दुआ करे कि फाइनल लाहौर में आओ। इसका मतलब समझ गए? इसका मतलब हम समझ गए, इसका मतलब अक्लमंद को इशारा काफी है, वो समझ गए। शाहिद साहब ये जो पाकिस्तान का पहला मैच कराची में होने जा रहा है न्यूजीलैंड, अब जरा हम आ जाते हैं इस कहते हैं ना जब हाइब्रिड मॉडल खेला जाता है तो कुछ मैच यहाँ होंगे कुछ वहाँ होंगे, स्ट्रेस आता है टीम्स पर किसी तरह का? बिल्कुल आएगा। बहुत सी टीमों को मुसलसल दुबई जाना आना होगा, लेकिन ये अच्छी बात है कि दुबई चूज हो गया न्यूट्रल वेन्यू। अगर यही कोलंबो होता तो वो ज्यादा बड़ी फ्लाइट भी होती है और ज्यादा जेट लैग भी होता प्लेयर्स के लिए। दुबई इतना ज्यादा प्रॉब्लम नहीं करेगा, 1.5 घंटे का सफर है, 2 घंटे की फ्लाइट और कराची से भी। और ये जो चैंपियंस ट्रॉफी को लेकर बरतानवी अखबार टेलीग्राफ ने बड़ी तनकीद की है आईसीसी पर, जो उन्होंने कहा है, कहते हैं जी भारत को एडजस्ट करने के लिए खेल को कुर्बान कर दिया गया। तो मुझे इस बात की खुशी है कि कहीं ना कहीं इंटरनेशनली इस बात का बिदराक हो रहा है और भारत के इस रवैये के खिलाफ आवाज़ उठ रही है। तो ज़रा इस पर मज़ीद रोशनी डालें कि कितना इम्पोर्टेंट है इस तरह के आर्टिकल जब आते हैं तो। बिल्कुल होना चाहिए, बड़ी अच्छी चीज़। ये टिम विगमोर बहुत ही यंग जर्नलिस्ट है, बहुत ही अच्छा इंक्विजिटिव जर्नलिस्ट है जो देखता रहता है, स्टोरीज की तलाश में रहता है। थोड़ी इसने देर की, टेलीग्राफ ने भी देर की, बरतानवी मीडिया ने भी देर की, लेकिन ठीक है, देर आया दुरुस्त आया। तो उसने सारी बातें लिखी कि किस तरह 2019, 2021, 2022, 2023 सारे वर्ल्ड कप में एक ही मुल्क को इतना फायदा पहुंचा दिया जाता है कि उसको पहले से पता होता है उसने अपने मैचेस कहाँ खेलने हैं। आखिरी मैच उसका ऐसा इजी होता है कि वो अपनी सारी परमुटेशन तय करके हिसाब किताब कर ले कि किस नेट सुकून से जीतना है। अच्छा शाहिद भाई, मुझे एक चीज बताइएगा, इससे हटके, इस टॉपिक से हटके, जो टेस्ट मैच पाकिस्तान खेलने जा रहा है साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट, इस पर खालिपन मिकी आर्थर या किसका स्टेटमेंट आया है शाहीन शाह अफरीदी के हवाले से कि अगर आप उनको साउथ अफ्रीका में नहीं खिलाएंगे टेस्ट मैचेस में तो कहाँ खिलाएंगे, बिकॉज वो उनको सूट करेगा, प्लस ही इज इन सच गुड फॉर्म। मीर हमजा और बाकी हैं, लेकिन ही इज अ गेम चेंजर। योर थॉट्स ऑन इट? बिल्कुल ऐसी बात है, लेकिन अब हमें अपने प्लेयरों को, चूंकि चैंपियंस ट्रॉफी बहुत करीब है, तो हम कोई ऐसा रिस्क नहीं ले सकते कि हमारा एक ऐसा मेजर बॉलर थोड़ा सा अनफिट हो जाए या टायर्ड हो जाए। तो उस हिसाब से सही है, मिकी आर्थर की बात भी अपनी जगह सही है, लेकिन अगर यही सीरीज होती और उसके बाद 2-3 महीने क्रिकेट नहीं होती तो हम शाहीन को खिलाएं। चले, थैंक यू सो मच शाहिद हाशमी साहब, नुमाइंदा खुसूसी बराए खेल। चलें जी, यहाँ पर हम ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। तरह तरह के कॉम्बिनेशंस आ गए, लेकिन कायदे आज़म की जब आप 1947, 1948 और उससे पहले की जब आप ड्रेसिंग देखें तो आप सोचते वो कितना क्लासी ड्रेसिंग करते थे कि वो आपको अब भी आउटडेटेड नहीं लगती है, चाहे वो उनकी शेरवानी हो, चाहे वो उनका 3-piece सूट हो। और मुझे लगता है कि उस जमाने की जो शूटिंग थी उसका आज के जमाने से कोई मुकाबला नहीं है। ये आप सीजन्स में जाके देख लें, आप पुरानी मूवीज में जाके देख लें, जो उस वक्त क्लास थी वो अब उस तरीके से मेरे ख्याल में फैशन बहुत जिद्दत इख्तियार कर गया है, लेकिन फिर भी।
اچھا جی، اب ذرا ہم آپ کو بتا دیں جو ایک اچھی خبر، برین ڈرین کا ہم اکثر تذکرہ کرتے ہیں، ہم اکثر یہ بات کرتے ہیں کہ اسکلڈ انسکلڈ لیبر. برین ڈرین اچھی خبر؟ اچھا نہیں، میں بات کرتا ہوں، لیکن یہ کہ ہم بات کرتے ہیں کہ برین ڈرین ہو رہا ہے، جو ٹیلنٹڈ لوگ ہیں پاکستان چھوڑ کے جا رہے ہیں، دوسرے ملکوں میں کام کرنا چاہتے ہیں، انسکلڈ لوگ بھی جانا چاہتے ہیں، اسکلڈ لیبر بھی جانا چاہتے ہیں. لیکن یہاں پر ایک سروے ہوا ہے اور اس سروے میں یہ انکشاف کیا گیا ہے کہ پاکستانی نوجوانوں کی اکثریت ملک چھوڑنے کو تیار نہیں. اچھا، تو یہ سروے کس نے کیا ہے؟ ایپسس پاکستان نے. اور اس کے اندر یہ ہے کہ نوجوانوں کی اکثریت ملک میں ہی رہنا چاہتی ہے، مستقل طور پر پاکستان چھوڑنے سے انکار کر دیا ہے. یعنی کہ لیٹس سی، اور اس میں 74% نے کہا کہ وہ پاکستان میں رہ کر ہی ملک کی ترقی میں 74% تو بڑی تعداد ہے. اچھا، میں یہ جو سرویز ہوتے ہیں اس کے متعلق یہ ذرا بتا دوں کہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سب عوام سے یہ بات کی جاتی ہے. مختلف جگہوں میں مختلف جگہوں سے سیمپلز کلیکٹ کیے جاتے ہیں اور یہ صحیح اور غلط ہو سکتے ہیں. 100 لوگوں سے پوچھ لیا، 50 لوگوں سے پوچھ لیا، اس کی بنیاد پہ جی انہوں نے پرسنٹیج نکال کے آپ کو بتا دیا. لیکن بہرحال ہمارے سامنے یہ سروے ہے جو یہ بتا رہا ہے کہ 74% کہہ رہے ہیں کہ وہ پاکستان چھوڑ کر نہیں جانا چاہتے، وچ از گڈ، جبکہ 26% کہتے ہیں جی بہتر مواقع کی تلاش میں ہم پاکستان چھوڑ سکتے ہیں. ملک چھوڑنے کے لیے راضی 30% نوجوان نے سعودی عرب، 20 نے دبئی کو اپنی منزل کہا، برطانیہ کو 9%، کینیڈا امریکہ کے لیے 8%، یورپ جانے کے لیے 5% تیار نظر آئے. لیکن ماں تو جب کشتیاں جاتی ہیں بھر بھر کے، میں حیران ہوں ویسے اس سروے پہ. لیکن بہرحال یہ ان کی اپنی سروے کیا گیا ہے اور آئی ایم شیور کہ سیمپل جو لیا گیا ہوگا تو اب وہ وہاں پر کیا عوامل ہوں گے. لیکن بہرحال یہ سروے آپ کیا کہہ سکتے ہیں جی. اچھا، مراد یافتہ جو طبقہ ہے اس کا بھی بتا دیں، وہاں کے 36% نوجوان بھی ملک چھوڑنے کے لیے راضی نہ رائے. اس کے برعکس مزدور یا غیر مراد یافتہ طبقے میں یہ شرح 23% دکھائی دی. چلیں جی، اب آ جاتے ہیں، ہمارا جو دیرینہ مسئلہ اس وقت بن گیا ہے وہ ہے انٹرنیٹ اور انٹرنیٹ کی رفتار بڑھانے کے لیے. جیسا کہ کل بھی ہم نے آپ کو بتایا تھا، اس بار یہ کیا جا رہا ہے افریقہ سے رابطہ کہ انٹرنیٹ کی رفتار بڑھانے کے لیے جدید کیبل سے منسلک کیا جائے گا. اور کراچی کے ساحل پر 45,000 کلومیٹر طویل زیر سمندر انٹرنیٹ کیبل پہنچ گیا ہے. 24 ٹیرا بائٹس بینڈوڈ دستیاب ہوگی. لیکن یہ ہمیں ظاہر دستیاب نہیں ہوگی، یہ جہاں ہوگی وہاں ہوگی اور وہاں سے کنٹرول ہو کے پھر جو دستیاب ہوگی. تو یہ افریقہ سے بیسکلی یہ 45,000 کلومیٹر طویل انٹرنیٹ کی کیبل جسے سب میرین کیبل بھی کہا جاتا ہے. صدف میں تو حیران ہوں کہ یہ میں نے ایک دن دیکھا تھا کہ کس طریقے سے یہ سمندر میں کیبل بچھائی جاتی ہیں، کس طریقے سے شیلو واٹر میں، کس طریقے سے جہاز مختلف جگہ ڈپیوٹ ہوتے ہیں جو ان کی مرمت کے لیے جاتے ہیں اور کس طریقے سے وہ مرمت کا عمل ہے. I'll suggest you watch those documentaries. They are amazing. They are very informative. اچھا، کوئی ایسی ڈاکیومنٹری جس میں شارک کاٹ رہی ہو؟ اتنا نہیں، شارک وغیرہ نہیں، بہت سے عوامل ہوتے ہیں. اتنی دفعہ شارک کاٹ کے چلی آتی ہے کہ بار بار کیبل جو ہے وہ ڈسٹرب کر جاتا ہے. میری بات سنیں، یہ زیر سمندر ایسی جگہوں سے کیبل گزرتی ہے جہاں پر سی بیڈ میں خاصا نیچے بھی اس کو بچھایا جاتا ہے. لیکن یہ ہے کہ پھر بھی بہت سے عوامل ہوتے ہیں. اٹس ناٹ جسٹ دا شارک. اور شارک کو کیا پڑی ہے کہ وہ جا کے کیبلیں ہی کاٹتی پھرے، لیکن ڈیمیج ہونے کے کئی وہ ہیں. چلیں جی، اب اس ساری صورتحال پر بات کر لیتے ہیں. آئی ٹی ایکسپرٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں، کنول چیمہ صاحبہ. تھینک یو کنول، ہمیں جوائن کرنے کے لیے بہت شکریہ آپ کا. ذرا ہی بتائیے گا، یہ اچھی خبر ہے، ظاہر جدید کیبل جو ہے وہ پاکستان پہنچا دی گئی ہے، زیر سمندر جو ہے یہ بچھائی جائے گی. کتنا فرق پڑنے والا ہے اس سے، جو ہمیں اس کے ابھی تک اسپیسیفیکیشن پتا چلا؟ مطلب یعنی ہمارے مسائل کا حل پاکستان میں نہیں، افریقہ میں تھا. دیکھیں، جو نئی کیبل جتنے میرے پاس نیوز ہے اس کے مطابق یہ ٹو افریقہ سب سی کیبل ہے، جو کہ دنیا میں 46 ڈفرینٹ لوکیشنز پہ انسٹال ہو رہی ہے. بہت ساری لوکیشنز پہ یہ 2023 میں انسٹال ہو گئی، 2024 میں انسٹال ہو گئی، بہت ساری لوکیشن میں انسٹال ہو چکی ہے اور وہاں پہ چل رہی ہے، کام بھی کر رہی ہے. تو پاکستان واز ون آف دا لوکیشنز. یو اے ای میں اس کے ملٹیپل سب سی اسٹیشنز ہیں، سعودی عربیہ میں ہیں، عمان میں ہیں، یورپ میں ہیں، بہت ساری ڈفرینٹ جگہوں پہ، اور افریقہ میں سب سے زیادہ افریقہ میں. تو پاکستان میں یہ آ رہی ہے، یہ 180 ٹیرابٹس پر سیکنڈ لے کر آئے گی. اچھا جی، اب ہم بات کر رہے تھے اس سے پہلے، یہ تو مزار قائد پہ آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے اہم ترین شخصیات پہنچی ہیں اور وہاں پر انہوں نے ظاہر ہے کہ اپنے تاثرات کا اظہار کیا اور تاثرات لکھے بھی. اس سے پہلے ہم بات کر رہے تھے سب میرین کیبل کے حوالے سے. تو کنول چیمہ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. کنول، میں بیسکلی یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ ہمارے یہاں دس از ناٹ دا فرسٹ سب میرین کیبل. پاکستان اس وقت میرے خیال میں 5 یا 6 سب میرین کیبل سے کنیکٹڈ ہے، پلس سیٹلائٹ کا چکر الگ ہے. تو ایک تو میں چاہوں گا کہ آپ یہ بتائیے کہ سیٹلائٹ میں جو کنیکشن ہے اور اس میں فرق کیا ہوتا ہے، اور پھر پاکستان اب کتنا بہتر طریقے سے مزید کنیکٹڈ ہو پائے گا؟
پاکستان جو ہے وہ پہلے سب مرین کیبل سے جو کنیکٹڈ ہے وہ آئی تھنک 7 یا 8 ٹیرا بائٹس کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، اور اب جو ہے وہ جو نئی سب مرین کیبل ہے کہا جا رہا ہے کہ وہ پاکستان کو 24 ٹیرا بائٹس دے گی بینڈ وڈتھ کی. تو یہ آبویسلی ایک بہت سگنیفیکنٹ انکریز ہو جائے گا آپ کی بینڈ وڈتھ کے اندر. تو اس سے جو سپیڈ ہے جو کہ بتایا جا رہا ہے کہ اس سست ہے اس وقت، فرق پڑے گا، کچھ بہتر ہوگی اسپیڈ؟ دیکھیے میرا تو خیال ہے کہ جو اسپیڈ سست ہوئی ہے اس کی وجوہات جو بتائی گئی ہیں وہ پہلے بھی خیر ہم ڈسکس کر چکے ہیں. اسپیڈ سست جو ہے وہ کافی زیادہ پولیٹیکل ایونٹ سے ریلیٹڈ ہوتی ہے اور سست ہوتی ہے پھر ٹھیک ہو جاتی ہے. تو آئی ایم ناٹ شیور کہ وہ جو اسپیڈ سست ہے اس کا سب مرین کیبل سے کتنا تعلق ہے، بٹ اسپیڈ جتنی نارمل وقتوں میں آتی ہے جو کہ جب سست نہیں ہوتی جس طرح نارمل وقتوں میں آ رہی ہوتی ہے اس سے بہت زیادہ بڑھ جائے گی. یعنی کہ جہاں تک آئے گی وہاں تک بہتر ہوگی، اس کے بعد دینے والوں کی مرضی ہے. جی جی ایگزیکٹلی ایسا بالکل آپ نے ٹھیک کہا. اچھا میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ جو سیٹلائٹ ہے کنیکشنز آج کل آپ کو پتا ہے دنیا اس پہ بھی ریلائی کر رہی ہوتی ہے، لیکن وہاں پر اتنی بینڈ وڈتھ نہیں ہوتی، اتنی سپیڈ نہیں ہوتی، پھر لیپسز زیادہ ہوتے ہیں. اور کیا فرق ہے ویسے یہ سب میرین کیبلز میں اور پھر یہ سیٹلائٹ کنیکشنز میں؟ دیکھیں سب مرین کیبل جو ہے جیسے کہ آپ نے کہا کہ بالکل ایک تو جو ہے وہ اٹس مچ فاسٹر، اور دوسرا جو ہے وہ ریلائبلٹی سب مرین کیبلز میں زیادہ ہوتی ہے. جو بینڈ وڈتھ کنیکشنز ہوتے ہیں جو سب مرین کیبل کے تھرو ہوتے ہیں اس میں زیادہ ریلائبلٹی ہوتی ہے کیونکہ سیٹلائٹس آر افیکٹڈ بائی اسپیس، ویدر، کاسمک ریڈیشن، بہت سارے اور فیکٹرز ہوتے ہیں جس سے جو سیٹلائٹ کیبل ہوتی ہے وہ افیکٹ ہوتی ہے. اس کی کاسٹ، ریلائبلٹی، کیپیسٹی، لیٹنسی جو ہے وہ سب مرین کیبل کی کم ہوتی ہے مطلب لیٹنسی زیادہ ہوتی ہے اور اس کی کیپیسٹی، ریلائبلٹی، کاسٹ بھی زیادہ ہوتی ہے سب مرین کیبل. اور ایک چیز بس ون لاسٹ تھنگ، یہ جو ہم مچھلیوں پہ ڈال دیتے ہیں، صدف بھی کہہ رہی تھیں کہ شارک اٹیکس ہوتے ہیں. میں آپ سے پوچھ رہی تھی مجھے کوئی ڈاکیومنٹری بتائیں ایسی. بھائی میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ اور ہم بھی یہ سمجھتے ہیں کہ لیکن اس کے اندر وہ اینکر ایشوز بھی ہوتے ہیں، ہاں فشنگ کے بھی انسیڈنٹس ہوتے ہیں. اور کیا ریزنز ہوتی ہیں یہ کیبل کے ڈیمیج ہونے کی وجہ سے؟ دیکھیں کیبل جو ہے وہ ڈیمیج ایک تو یہ کہ کیبل جب بھی ہوتی ہے اس میں کوئی نہ کوئی ریڈنڈنسی ڈالی جاتی ہے. ریڈنڈنسی ڈالی جاتی ہے کہ جیسے کہ پاکستان کے ابھی بھی بہت ساری کیبلز ہیں جو پاکستان آتی ہیں. اگر ایک سب مرین کیبل میں کوئی نہ کوئی مسئلہ آ بھی جائے، ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کا انٹرنیٹ سارا ہی بند ہو جائے، ایسا نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ کہ جب سب مرین کیبل میں کوئی بھی ایشو آتا ہے اٹس اے ویل نون ایونٹ اور کچھ دیر میں وہ کلیئر ہو جاتا ہے. تیسرا یہ کہ جو شارک اٹیکس ہوتے ہیں وہ بہت ہی ریئر ہیں، اور اس طرح کا کوئی بھی اگر اٹیمپٹ ہوتا ہے تو ویل نون ہوتا ہے نا، کیونکہ سب مرین کیبل صرف ایک ملک پہ نہیں ہوتی، مطلب ایک ملک کی کوئی اپنی سب مرین کیبل نہیں ہوتی، یہ دنیا بھر بہت زیادہ ڈفرینٹ ملکوں سے کنیکٹڈ ہوتی ہے. یہ انٹرنیشنل کنسورشیمز ہوتے ہیں جو کہ سب مرین کیبل کو اون کرتے ہیں، کوئی ملک نہیں اون کر رہا ہوتا ہے اس کو. تو جب کوئی بھی کسی بھی انٹرنیشنل کنسورشیم میں کسی سب مرین کیبل میں کوئی نقصان ہوتا ہے تو یہ ایک انٹرنیشنل نیوز بنتی ہے، کسی ملک کو لوکل نیوز نہیں ہوتی. بالکل ایسے ہے. چلیں جی، تھینک یو سو مچ. کمل ہمارے ساتھ تھیں اور کچھ بڑی زبردست سی ڈاکیومنٹریز ہیں جس میں ایک ہے 20,000 کیبلز انڈر دا سی. تو یہ بڑا فیسینیٹنگ ہوتا ہے، ہمیں تو آئیڈیا ہی نہیں جی کہ انٹرنیٹ کیبل کے تھرو ہمارے گھر میں آ رہا ہے. وہ میں نے جہازوں کو بھی دیکھا کہ وہ کس طریقے سے جوڑ رہے ہوتے ہیں اور کتنے ایکسپرٹ ہوتے ہیں. تو یہ آپ ضرور یہ ڈاکیومنٹریز دیکھیے گا. ایک ہے جی دی کلاؤڈ انڈر دا سی. تو 2-3 میں نے ڈاکیومنٹریز آپ کو بتا دی ہیں، دیکھیں اور آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ سب میرین جو کیبل ہیں یہ کیسے کام کرتے ہیں. چلیں جی اب جا رہے ہیں وقفہ لینے، کہیں جائیے گا نہیں. ویلکم بیک ونس اگین. اور آج ہم آپ کی ملاقات پاکستان کے ایک ایسے پاکستانی ایتھلیٹ سے کروا رہے ہیں جو دنیا میں آئرن مین کے نام سے جانے جاتے ہیں. اور نیوزی لینڈ میں ورلڈ آئرن مین چیمپئن شپ ہوئی اور اس میں ہم بتاتے ہیں جی ایونٹ میں 119 ملکوں کے 6,000 ایتھلیٹس نے حصہ لیا، جس میں تقریباً 2 کلومیٹر سوئمنگ، 90 کلومیٹر مشکل ٹریک پر بائک رائڈنگ، پھر 21 کلومیٹر دوڑ شامل تھی. اور یہ سب انہوں نے کیا ہے.
नाम है जी इनका खुर्रम, और ये सब कुछ 5 घंटे 32 मिनट 52 सेकंड में उन्होंने पूरा किया है। क्या क्या करते हैं खुर्रम? तो खुर्रम से ही जान लेते हैं भाई ये कैसे कर लेते हैं, और उस पर रेस्ट वगैरह का कोई फेज़ नहीं होता। ये तो सुन के ही मुझे थकन का शिकार हो गया। तो खुर्रम मुझे बताइएगा कि सबसे पहले तो बहुत मुबारक हो कि आपने इस इवेंट पे हिस्सा लिया। इसमें बाज़ इवेंट्स ऐसे होते हैं कि इसके अंदर पार्टिसिपेशन और कंप्लीट करना भी इटसेल्फ एक रिकॉर्ड होता है। जैसे मैराथन होता है, उसके अंदर भी आप एक टाइम के बाद आपको लगता है एज इफ़ यू आर गोइंग टू हिट अ वॉल, लेकिन उसके बाद कंटिन्यू कर लें तो वो भी एक रिकॉर्ड होता है आपके लिए। आपने क्यों पार्टिसिपेट करने का फैसला किया, एंड हाउ डिड यू नो कि आप कर लेंगे ये कंप्लीट? जी, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका शो पे दावत देने का। देखें, ये जो है ना एक आपके अंदर की लगन होती है जो कि आपको एक कमिटमेंट मांगती है आपसे। तो ये जो सफ़र रहा है मेरा इस स्टेज तक पहुंचने का, ये लगता तो ऐसे ही कि हाँ एक दिन का सफ़र था, मगर ये सफ़र मैंने 2015 में शुरू किया था। तो ये जो है 2015 में जब मैंने अपनी सबसे पहली जो आयरन मैन रेस करी थी, उसी वक्त से मैं लगा हुआ हूँ इस स्पोर्ट के अंदर। तो अब जाके जो है मुझे वर्ल्ड क्वालिफिकेशन 70.3 वर्ल्ड चैम्पियनशिप में मैंने क्वालिफाई किया और हिस्सा लेने का मुझे एजाज़ हासिल हुआ। तो ये बहुत ही फ़ख्र की बात थी। जैसे कि आपने कहा आपके शो में कि ये आप सुनते के साथ ही आप थक जाते हैं ऐसे अगर आप सोचें इसको, मगर जो है काफ़ी ये बहुत बड़ा कमिटमेंट है आपके टाइम का, एक लाइफस्टाइल है। तो ये अगर आपको इस स्पोर्ट में आगे बढ़ना है तो वही ज़रा हमें बताएं, आप अपनी फिटनेस का कैसे ख्याल रखते हैं, स्टेमिना कैसे बिल्ड करते हैं, आपकी रूटीन क्या है? बिकॉज ये डिफरेंट अगर देखा जाए तो एस्पेक्ट्स हैं, और जो एथलीट्स हैं वो मुख्तलिफ अपनी जो है स्पोर्ट्स चुनते हैं। आप माशाल्लाह से सब कुछ कर रहे हैं, तो हाउ डू यू मैनेज ऑल दैट? हाँ जी, तो ये तीनों स्पोर्ट को एक साथ लेके चलना एक तरह से है तो बहुत बड़ा है, ये टास्क तो है। इसमें सबसे पहले तो आपको अपनी डाइट से ही रखनी होती है। इसमें मेरे पास एक मेरा न्यूट्रिशन का कोच है जो कि मुझे मेरी पूरी डाइट प्लान लिख के देता है, तो मैं पूरा वो फॉलो करता हूँ। कितनी कैलोरीज लेनी है, कितने कार्ब्स लेने हैं, कितनी इनटेक लेनी है हाई वॉल्यूम ट्रेनिंग डे पे, कितनी लो वॉल्यूम डे पे, कितनी रिकवरी, तो ये सब बहुत मैटर करता है। फिर मेरा एक अलग से कोच है जो कि मेरा एंड्योरेंस एथलीट कोच है, जो मुझे पूरा मेरा ट्रेनिंग प्लान रेजिमेंट देता है, किस दिन स्विमिंग करनी है, किस दिन साइकिलिंग करनी है। तो मेरा रफली जो है 15 घंटे का जो है ट्रेनिंग स्केड्यूल होता है हर हफ्ते, जिसमें से एक दिन की मेरी छुट्टी होती है। तो मुझे इसमें स्विमिंग भी है, साइकिलिंग भी है, रनिंग भी है, तो आपको तीनों चीज़ों में जो है अच्छा वी गॉट इट रॉन्ग आई थिंक, लेट्स करेक्ट आवरसेल्व्स। ये बाइक राइडिंग मींस ये साइकिलिंग आप करनी होती है इतना डिस्टेंस की, या बाइक राइड करनी? जी जी जी, नहीं साइकिलिंग है, कॉम्पिटिशन, तैराकी है, फिर साइकिलिंग है। Now we respect you even more, Khurram. Cycling है क्योंकि with the bike there is an engine involved and it's easier. लेकिन with the cycle तो ये तो भाई इंजन से आपका पाँवों का इंजन है और दिल का इंजन है, दो इंजन आपके चल रहे हैं। तो भाई कौन सा मरहला ऐसे आता है, हाउ डू यू पेस योरसेल्फ? खुर्रम, इसमें पेस करना बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि कैसे आप अपनी एनर्जी कंजर्व करते हो, कैसे आप करते हो कि ऐसा ना हो कि आप शुरू में सारा लगा दो और फिर बर्न आउट हो जाओ, फिर साइकिल घूमना रही हो, या फिर स्विमिंग करने जाओ तो फिर चप्पू ना चल रहे हो, क्या हाथ ना काम कर रहे हो, कैसे? बिल्कुल आप सही कह रहे हैं अशफाक। इसमें जो आपको पेस करना तो सबसे आपकी टॉप प्रायोरिटी होती है, जिसमें कि हार्ट रेट बेस्ड ट्रेनिंग है जो मैं करता हूँ। उसमें आपको अपने जोन्स पता होने चाहिए, आपका एरोबिक जोन कौन सा है, इसमें आप कितने देर सस्टेन कर सकते हैं, फिर आपका थ्रेशोल्ड जोन होता है, सारा हार्ट रेट के जोन्स होते हैं। तो आपको हर पता होता है स्विमिंग आपको किस जोन में रह के करनी है, साइकिलिंग किस जोन में करनी है। अगर आप उस जोन से ज़्यादा अपने आप को कर लेंगे एक्सेल, तो फिर आप ये पूरा नहीं कंप्लीट कर सकते, काफ़ी चैलेंजिंग हो जाता है। अच्छा, और इसमें टाइम वैसे होता है, कितना टाइम ब्रेक मिलता है आपको? नहीं ना, देखिए ये कंपटीशन है, अगर आप ब्रेक लेंगे तो आप अपने टाइम के अंदर ही आप अपना खा रहे हैं, मैनेज करेंगे। तो जैसे आपके जो कंपेटिटर्स हैं जो आपको ख़त्म करना है एक टाइम के अंदर, हर इसमें आपको ये है कि आपको जल्दी से जल्दी आपको ख़त्म करना है, ताकि एक तो आपको जो है तकलीफ हो रही होती है इससे कि आप अपने आप को तकलीफ से एक तरह से गुजार रहे होते हैं। जैसे आपको आप साइकिल चला रहे हैं, पहाड़ी है लंबी, उसमें आपकी सांस चढ़ती है, तो दौड़ने में भी है, तो इस तरह से ये होता है। आप बस कोशिश ये करता हूँ कि अच्छा ये पेन जो है ना जल्दी खत्म हो जाए, जितनी जल्दी फिनिश लाइन में पहुंचे। चलें, विश यू द बेस्ट खुर्रम, इंशाल्लाह मजीद कामयाबियां हासिल करें, पाकिस्तान का नाम रोशन करें, अपना नाम बनाएं। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस। अच्छा जी, अब एक बड़ा स्टैमिना चाहिए, बहुत स्टैमिना चाहिए। अच्छा जी, अब सर्दियां हैं तो एक बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक और बड़ा अहम टॉपिक जिस पे हम बात करने जा रहे हैं, एंड वी थैंक डॉक्टर रज़ा खैरात रिजवी साहब जो कि हमारे पास तशरीफ़ लाते हैं और काफ़ी पेशेंटली हमारा इंतज़ार करते हैं। तो इस वक्त स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं। वो इशू है कि स्ट्रोक
काफ़ी कॉमन हो जाते हैं सर्दियों में, और ख़ास तौर पर जो है वो जब एज आपकी थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है तो उसमें मसाइल काफ़ी हो जाते हैं. तो कैसे बचा जा सकता है, किन चीज़ों का ख्याल करना चाहिए? कौन सी जो एज ग्रुप है वो ज़्यादा इससे मुतासिर होता है? तो चलिए रज़ा साहब, अस्सलाम वालेकुम. थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम सर. ज़रा रोशनी डालिएगा, सर्दियों में क्यों इजाफा हो जाता है या ख़तरा बढ़ जाता है? देखिए जी, सबसे बड़ी चीज़ तो वही वाली बात जो हम पहले भी करते रहे कि अंडरलाइंग इश्यूज़ क्या क्या हैं. ब्लड प्रेशर, हाई लिपिड्स, स्मोकिंग, ये तमाम तर वो वजूहात हैं जो कि हमें अफेक्ट कर रही होती हैं. ठीक है. सर्दियों में बढ़ने की वजह ये होती है कि जब ऑलरेडी हमारी नसें इन वजहों की वजह से थोड़ी सिकुड़ी हुई होती हैं तो वैसे कॉन्स्ट्रिक्शन नसें सिकुड़ जाती हैं. हाँ जी. और जिसकी सिकुड़ने की वजह से डेफिनेटली हार्ट पे भी प्रेशर पड़ता है और दिमाग की नसें भी सिकुड़ती हैं. जो ज़्यादा अफेक्टेड एरिया होता है वो ज़्यादा जल्दी उसके हिसाब से ख़राब होता है और फालिज होता है या नस फट जाती है. ठीक है. तो दो तरह के स्ट्रोक्स होते हैं, एक इस्कीमिक स्ट्रोक होता है, एक हेमरेजिक स्ट्रोक होता है. जैसे एक में ब्लीडिंग होती है और एक में क्लॉट होता है. एक में क्लॉट होता है. ओके. ठीक है. क्लॉट बंद कर देता है, क्लॉट कहीं से भी माइग्रेट करके चला जाता है. एक इम्पॉर्टेंट अहम चीज़ मैं आप लोग को बता दूं कि जो लोग जिसको इग्नोर कर रहे होते हैं, हमारी गर्दन में जो नसें जो हम कैरोटिड कहते हैं जिसे, वो भी एक बहुत इम्पॉर्टेंट फैक्टर होता है हमारे, जिसको हम लोग कम्प्लीटली इग्नोर कर रहे होते हैं. कैरोटिड आर्टरी जो हम ब्रेन को ब्लड पहुंचाती हैं. ओके. होता है कि अगर वो अक्लूजन है उनके अंदर थोड़ी सी पार्शियली वो ब्लॉक है तो जब भी वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन होता है तो वो नैरो हो जाती है और सिकुड़ जाती है. सिकुड़ने की वजह से फालिज का अटैक आता है. आपने सुना होगा TIAs, जैसे ट्रांजिएंट इस्कीमिक अटैक्स होते हैं जो कुछ देर के लिए होते हैं और रिवर्स हो जाते हैं. दैट इज़ द पॉइंट. वो जगह है जहाँ पे अगर हम उसको डील करें और उसको हम एड्रेस करके उसको ट्रीट कराएं. हाउ डू वी डू दैट? देखें, उसका कैरोटिड डॉपलर होते हैं, गर्दन का अल्ट्रासाउंड होता है. वो आपको बता रहा होता है कि कितनी नैरो है. अगर वो 50% भी है, अगर उससे कम भी और सिम्टोमेटिक है तो उसको डील करना चाहिए. आज के ज़माने में बहुत आसान तरीके आ चुके हैं स्ट्रोक को मैनेज करने के, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे पास उनको फॉलो नहीं किया जा रहा. एज ग्रुप की आपने बात की, मैं अभी आपको बताऊँ, रिसेंट बताऊँ, लास्ट वीक का है कि 32 ईयर ओल्ड मेल, जो 32 साल का बंदा, दवा नहीं खाते जी. जब ब्लड प्रेशर होगा तो खा लेंगे. ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है. ये बड़ा कॉमन है. रेगुलर मेडिसिन नहीं जी नहीं डॉक्टर साहब, वो दवा जब होते तो खा लेते थे. एंड ही वाज डाइंग. मतलब उसको जिसे ब्रेन स्टेम में ब्लीड हुआ बिकॉज ऑफ हाइपरटेंशन एंड ही वाज अबाउट टू डाई. अब फैमिली उस वक्त अंडरस्टैंड नहीं कर रही होती. जवान 32 साल का इंसान. तो मतलब एज ग्रुप जो है ना, एज ग्रुप वेरी करता है. अंडरलाइंग कॉजेज क्या हैं, अंडरलाइंग प्रॉब्लम्स क्या हैं. फर्स्ट टेस्ट क्या है? एक तो चीज़ मुझे ये बताइए कि क्या खतरात सिर्फ हाई ब्लड प्रेशर से होते हैं या लोग में भी स्ट्रोक के खतरात होते हैं? लो में नहीं हो सकते हैं. अगर कोई क्लॉट चला जाए लो में भी हो सकते हैं, लेकिन एक अगर नॉर्मली लो ब्लड प्रेशर पे चल रहा है, उसकी है ही थिन बॉडी के साथ साथ उसके सारे पैराम, उसमें पॉसिबिलिटी कहीं भी ये नहीं है कि नहीं हो सकती. हो ज़रूर सकती है, लेकिन सबसे बड़ी चीज़ इंपॉर्टेंट ये होती है कि एटलीस्ट 6 महीने में, साल में हमें अपने एक वर्कअप तो करके देखें. हम तो बीपी नहीं चेक कराते. जब बीपी की गोली होती है, ये जो नॉर्मल हम टेस्ट कराते हैं ना, मिसाल के तौर पर आप डॉक्टर के पास जाते हैं, वो आपके टेस्ट वगैरह जो बेसिक्स करते हैं, वाइटल चेक करते हैं, उनमें से कोई इंडिकेशन आती है किसी चीज़? देखिए, वाइटल अगर आप चेक करा रहे हो, ब्लड प्रेशर अगर आपका कॉन्स्टेंटली हाई है, यस व्हाई नॉट. ओके. देखिए, और हाई कितना हाई कैटेगरी? देखिए, आज के ज़माने में नहीं कहते हैं 120 एंड 80, 120/80 जो है वो आपका नॉर्मल है. ओके. इससे अब 120/80 इज नॉर्मल. एनीथिंग इससे ऊपर वो ब्लड प्रेशर हाई हो गया. ओके. अगर आप 130 पे भी खड़े हैं और कॉन्स्टेंटली 130/90 पे खड़े हैं आप, दैट्स मीन यू आर अ हाइपरटेंसिव पेशेंट. आप ब्लड प्रेशर के मरीज हैं. उसको अब आपने कैसे एड्रेस करना है? आपने या तो एक्सरसाइज करें, वॉक करें अपनी. और यंग एज के अंदर सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये कि हमें एक दफ़ा अपना पूरा वर्कअप करना है कि ब्लड प्रेशर अगर मेरा 30 साल की उम्र में बढ़ा है तो उसकी वजह क्या है. व्हाट डू यू मीन बाय वर्कअप सर? वर्कअप मतलब इन्वेस्टिगेशन. टेस्ट होते हैं इसमें? टेस्ट होते हैं. सबसे पहले आप अपना ब्लड के टेस्ट होते हैं, जैसे लिपिड प्रोफाइल हो गया, जो इम्पोर्टेंट टेस्ट बता रहा हूँ, लिपिड प्रोफाइल हो गया. सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ आपकी लिपिड प्रोफाइल है. ठीक है. लिपिड प्रोफाइल के बाद आपने अपने गुर्दों का टेस्ट कराना है. यूरिया क्रिएटिनिन करना है. यूरिया क्रिएटिनिन करना है. यूरिया क्रिएटिनिन आपको बताएगा कि व्हाट इज योर स्टेटस ऑफ किडनीज. ठीक है. ये तमाम जो चीज़ें हैं ना, दे आर एसोसिएटेड, इंटरकनेक्टेड. आप इनको कराएं अपना. ठीक है. जब लिपिड एको हार्ट का, हाँ, ये वो चीज़ें जो बेसलाइन आपकी यंग एज के अंदर अगर हाइपरटेंसिव होनी चाहिए.
साल में एक दफा या फैमिली करा। हिस्ट्री हो, फैमिली हिस्ट्री हो तो एक दफा करना। यंग डेथ इस वजह से होती है क्योंकि वर्कअप नहीं है। और एक अच्छा लाइफस्टाइल मेंटेन रखें तो भी बहुत बीमारियों से बचा जा सकता है। वॉक करें और अच्छा खाना खाएं और टेस्ट जरूर करें। एक इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता दूं कि लिपिड्स के अंदर जहां हमारा ट्राइग्लिसराइड बढ़ावा होता है ना, ट्राइग्लिसराइड कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड, ट्राइग्लिसराइड इज वेरी वेरी डेंजरस थिंग फॉर द हार्ट मसल, दिल की मसल्स के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। अगर वो उसकी वजह से हार्ट अटैक भी हो सकता है एंड हार्ट अटैक की वजह से डेथ भी हो सकती है, इतना इम्पोर्टेंट है। चलें जी थैंक यू सो मच डॉक्टर रज़ा। थैंक यू सो मच सर, मुख्तसर वक्त में इससे बेहतर एक्सप्लेनेशन नहीं हो सकती। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम सर। तो अब जी आपने देख लिया, हम आपके दिल की सेहत बल्कि आपके ओवरऑल सेहत का ख्याल रखते हैं। और आप ये ना सोचिए कि कोई आपके साथ इंसिडेंट आज हो रहा है तो वो आज ही अचानक डेवलप हुआ, उसकी पूरी हिस्ट्री, ईयर्स ऑफ आपकी ऐसी एक्टिविटीज होती है, निगलेक्ट होता है कि आपने अपना ख्याल नहीं रखा होता। तो अपना ख्याल रखिए अपने लिए, अपने प्यारों और आप अपना ख्याल रखेंगे तो अपने प्यारों का भी ख्याल रख सकेंगे। तो इसी के साथ जी आपसे इजाज़त चाहते हैं, अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।